अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा, मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं अशफाक इसहाक सत्ती। और आज का दिन भी उम्मीद है कि आपके लिए बहुत अच्छा होगा, और अच्छा नहीं होगा तो हम उसको मज़ीद मज़ेदार बनाएंगे। बहुत सी अहम चीज़ों पर हम बात करेंगे, अहम मामलात पर हम बात करेंगे। और पहला अहम मामला क्या हो सकता है? पहला अहम मामला ये कि देखिए, अच्छी खबर से दिन का स्टार्ट करेंगे ना, पूरा का पूरा दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। अब ग्रुप बी में जनाब जो टॉप पर है डैट इज अरशद नदीम, जिनके वाले से डे वन से कह रहे थे कि पाकिस्तान के जो एथलीट्स गए हैं सबसे ज्यादा उम्मीदें जेवलिन थ्रोअर अरशद नदीम से हैं। और नेज़ाबाजी, नेज़े फेंकने में माहिर है। और आप सोचें कि एक ऐसे मुल्क में जहां पर ग्राउंड्स वगैरह की फैसिलिटीज़ नहीं है, इतनी उनको ज़्यादा तरबियत भी नहीं मिली, लेकिन उसके अंदर गॉड गिफ्टेड उनके पास आर्ट है और इससे पहले एशियन गेम्स में नाम मनवा चुके हैं। और वाइल्ड कार्ड एंट्री नहीं है। याद रहे कि ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई करने के लिए 2-3 तरीके होते हैं। एक तो होता है कारकर्दगी की बुनियाद पर, अरशद नदीम वहां पर गए हैं, ग्रुप बी में लीड कर रहे हैं। एग्जैक्टली 85 पॉइंट समथिंग उनका है सबसे। जी बिल्कुल, 86 पॉइंट समथिंग उनका रिकॉर्ड है अब तक पर्सनल। और अभी जो ग्रुप बी में ग्रुप बी में 85.16 है उनका, और जिसकी बिना पर उन्होंने क्वालिफाई किया फाइनल में हैं 12 लोग। और ग्रुप ए में जनाब जो नीरज चोपड़ा हैं भारत के, और अरशद नदीम कहते हैं कि वो उनकी इंस्पिरेशन है, तो वो कहते हैं कि जनाब उनके साथ अब मुकाबला होगा। और इसके साथ साथ और भी काफी एथलीट्स हैं, 12 टोटल प्लेयर्स हैं जिन्होंने हमारे क्वालिफाई किया। शाहिद हाशमी साहब जो कि सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इस दिन जब टोक्यो में ओलंपिक्स का ये पूरा तमाम मेला सजना तो उससे पहले ही कह दिया था कि इंशाल्लाह अरशद नदीम जो है, बाकी खैर किसी का नाम नहीं लिया था, ये पाकिस्तान के लिए ब्रॉन्ज या सिल्वर तो जरूर लेकर आएंगे। गोल्ड लेकर आएंगे जी, कहता है ये गोल्ड लेकर आएंगे। मैंने भी साथ में ट्वीट की थी गोल्ड आएगा जी। 85 मीटर फेंक चुके हैं, 86 इनका रिकॉर्ड है, और आगे जाके ये इंशाल्लाह 90 मीटर फेंकेंगे और रिकॉर्ड अपने नाम करेंगे। इसके साथ साथ जनाब हम बात करेंगे कोविड-19 के हवाले से। केसेस बढ़ते जा रहे हैं, नॉट ओनली इन द पाकिस्तान रीजन, बल्कि चाइना में ये हुआ है कि वुहान का पूरा जो शहर है, जहां से आपको याद होगा कि कोरोना शुरू हुआ था, अब दोबारा से केसेस सामने आए हैं। और पिछले दिनों में कोई 300 केसेस सामने आ गए मदिया। अब पूरे शहर की जो है उन्होंने टेस्टिंग कराने का फैसला किया है। तो दिस इज कंसर्निंग, क्योंकि ये कोरोना वायरस चाइना में अब बीजिंग तक पहुंच गया। बिल्कुल जी, सूरत हाल काफी ज्यादा मखदूश होती चली जा रही है। इस हवाले से बात करेंगे। विल आल्सो टॉक अबाउट पर्सनल हाइजीन टुडे, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। एक मीम ने 3 पाकिस्तानी दोस्तों को लखपति बना दिया। सोशल मीडिया पर वायरल तस्वीर 84 लाख रुपए में फरोख्त। तस्वीर को क्रिप्टो करेंसी में खरीदा गया है। मरी में कब्जा माफिया बेलगाम, वजीर आजम पोर्टल पर शिकायत करने वाली खातून की जमीन पर दोबारा कब्जा हो गया। रिश्तेदारों पर हमला भी किया गया, हाजरा परवीन का इल्जाम। सियासत में मुफाहिमत की बात कर शहबाज शरीफ का माजी भुलाकर आगे बढ़ने का बयान खुशाइन करार। फवाद चौधरी कहते हैं पार्लियामेंट में मौजूद ऑपोजिशन से हुकूमत बात करने को तैयार है। खराब मौसम और लैंडस्लाइडिंग, गिलगित बल्तिस्तान इंतजामिया ने सयाहों के दाखिले पर गैर मुय्यना मुद्दत के लिए पाबंदी लगा दी है। जी तो बात करेंगे फख्रे पाकिस्तान अरशद नदीम। अच्छा ये देखें कि हम कितने एक्साइटेड हैं कि मैं और मदीहा एक साथ ही बोल पड़े, क्योंकि मतलब टोक्यो ओलंपिक से हमारे लिए कोई अच्छी खबर नहीं आई। शाज़ो नादिर तो अशफाक कोई अच्छी खबर आती है, जब अच्छी खबर है तो हम उसको सेलिब्रेट क्यों ना करें। जी हमारे अरशद नदीम साहब 85.16 मीटर, जैसे आपको अशफाक ने बताया भी, और उसके बाद उन्होंने देखा चेक रिपब्लिक के हैं, उनका 84.41। साथ में फिर हमने देखा कि बेलारूस से हैं जिनका 82.72। और ये ग्रुप बी के हम आपको नाम बता रहे हैं जिसमें हमारे अरशद नदीम इज ऑन द टॉप। अभी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर गए, विच इज ऑन 7 अगस्त इंशाल्लाह। जी 7 तारीख को होगा। और इसके अलावा आप ये देखें कि मेरिट पर ये गए हैं, और ये थ्रो जब उन्होंने की, पहले अटेम्प्ट में उन्होंने 78 मीटर की फेंकी। अच्छा 3 अटेम्प्ट्स होती हैं, 3 अटेम्प्ट्स में आपको ये क्वालिफाई करना होता है, और 84 मीटर से ज्यादा 83 मीटर से ऊपर फेंकना होता है। और जनाब ये उन्होंने थ्रो की थी, और आप ये देखिएगा कि ये नेजा गया, और इसके साथ ये जो रेंज थी 85 मीटर की, इसको क्रॉस किया। और पहली अटेम्प्ट में 78 मीटर, दूसरी में 85 मीटर, और चूंकि 83 से ऊपर चले गए थे तो फिर उसके बाद तीसरी अटेम्प्ट की जरूरत नहीं पड़ी। अच्छा इसी वाले से मजीद बात करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए हमारे रिपोर्टर लाहौर से शहजाद मौजूद है। और शहजाद भी जब हमारे टोक्यो के लिए जब हमारे ओलंपियंस जा रहे थे तो जब बात उलझी तो अरशद नदीम का नाम ही आगे आ रहा था। और शहजाद बिल्कुल वैसे ही हुआ कि अरशद नदीम ग्रुप बी में सबसे आगे, और इंशाल्लाह अल्लाह करे जनाब 7 अगस्त को ये सबसे आगे हो। क्या कहेंगे?
جی بالکل، ہماری دعائیں جو ہیں جب سے یہ اولمپک کا دستہ جا رہا تھا تو ہمیں امیدیں صرف ارشد ندیم سے ہی تھیں کہ ایک اگر میڈل آ سکتا ہے 29 سال کے بعد تو وہ ارشد ندیم سے ہی آ سکتا ہے. تو آج بڑی خوشی کی بات ہے کہ 85.60 بیٹر کا انہوں نے جو نیزہ پھینک کر انہوں نے جو کوالیفائی کیا ہے وہ تو بڑی خوشی کی بات ہے، کیونکہ میرٹ پہ یہ وہاں پر گئے ہیں، کیونکہ یہ کوالیفائر تھے کہ کوالیفائی کر کے یہ انہوں نے اولمپک کے لیے جو ہے وہ اولمپک میں شرکت کر رہے ہیں. تو یہ بڑا ڈیزرو کرتے ہیں کہ یہ میڈل حاصل کریں، اور بڑی دعائیں ہیں قوم کی بھی اور ہماری بھی کہ یہ 7 تاریخ کو جو فائنل جو مقابلہ ہونے جا رہا ہے اس میں یہ اچھا نیزہ پھینکیں اور اس میں پاکستان کے لیے 29 سال کے بعد جو ہے وہ میڈل حاصل کریں. انشاءاللہ اللہ کرے جی، ایسا ہی ہو. بہت شکریہ جی شہزاد ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ایک اور چیز تھی مدیہ کہ یہ 29 سال میں بلکہ اولمپکس کی پاکستان کے حوالے سے جو ہسٹری ہے اس میں پہلا ایتھلیٹ ہے یہ ہمارا جو کہ ڈائریکٹ میرٹ پر گیا ہے، وائلڈ کارڈ جس کی انٹری نہیں ہے. اور نیرج چوپڑا کے ساتھ بڑا سخت بات کر رہے تھے کہ وہ اسپیسیفکلی ان کو تو بیچاری کو کچھ عرصہ پہلے بتایا کہ جی آپ جا رہی ہیں. یہ آپ نے بات بالکل صحیح کی کہ یہ کوئی وائلڈ کارڈ انٹری نہیں ہے میرٹ پہ. تو جہاں پہ اتنے جو گئے تھے ان میں سے ایک میرٹ پہ آپ کو نظر آ گیا. اسی وجہ سے شاید ڈے 1 سے چاہے وہ شہزاد ہوں، شاید ہاشمی صاحب ہوں، انہی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی اور کافی زیادہ پر امید ہے ہم ان کو لے کے کہ یہ پاکستان کا نام روشن کریں اور ایک گولڈ تو پاکستان ضرور لے کر آئیں. اور جیت کے بعد چونکہ جب گروپ بی میں جب یہ جیتے ہیں تو اس کے بعد انہوں نے گفتگو کی. کیا گفتگو کی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اللہ کا شکر ہے جی، ہم نے کوالیفائی کر لیا ہے. ہمارے لیے دعا کریں، آپ کی دعاؤں سے کوالیفائی ہوا ہے اور آگے بھی ہمارے لیے دعا کریں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکر اللہ تعالیٰ نے مجھے فائنل کے لیے کوالیفائی کرایا ہے اور میں شکر گزار ہوں اپنی پاکستانی قوم کا جن کی دعائیں تھیں میرے ساتھ، اور میں ابھی ماشاءاللہ فائنل کے لیے کوالیفائی کیا ہے. اور میں اپنی قوم سے یہی کہوں گا کہ میرے لیے مزید اور دعا کریں تاکہ میں فائنل میں اچھا پرفارم کروں اور پاکستان کا جھنڈا پوری دنیا میں لہراؤں. اور میں اپنے کوچ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے رات دن محنت کروائی ہے. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں اور انشاءاللہ ہم ایسے ہی پرفارم کرتے رہیں گے. پاکستان زندہ باد. جی بالکل، ہماری دعائیں توقعات آپ سے وابستہ ہیں، امیدیں آپ سے وابستہ ہیں. انشاءاللہ آپ ہمارا نام روشن کریں گے اور آلریڈی آپ کر رہے ہیں. اچھا ٹویٹر پر بھی مدیہ جو لوگ ان کے پرستار ہیں، ایون بھارتی جو لوگ ہیں وہ بھی ان کے بڑے فین ہیں اور وہ دعا کر رہے ہیں دونوں پلیئرز کے لیے، نیرج چوپڑا کے لیے اور ان کے لیے بھی. لیٹس ہوپ کہ پاکستان ونز دا گولڈ. انشاءاللہ. خیر جی آگے بڑھتے ہیں اور اب ذرا ہم سوشل میڈیا کے کچھ پلیٹ فارمز کے حوالے سے بات کرتے ہیں جس میں یوٹیوب آ جاتا ہے جو کہ بہت معروف ہے. سوشل میڈیا کا ایک ایسا پلیٹ فارم جو کہ پیسے بنانے کا بہت اہم ذریعہ ہے. لیکن کیا آپ لوگوں نے کبھی سوچا ہوگا کہ پاکستان والے جو کہ میمز ماسٹر ہیں، ہر قسم کی میمز کچھ ہو جائے اور ہماری میمز اس پہ تیار ہوتی ہیں کہ یہ میمز جو کہ تفریح کا ایک بہت بڑا ذریعہ صرف اور صرف تفریح کے لیے بنائی جاتی ہیں، کسی نے سوچا بھی نہیں ہوتا کہ یہ میمز لاکھوں میں بک سکتی ہیں. اور ایسا ہی ہوا ہے ایک پاکستانی نوجوان کے ساتھ، جس پاکستانی نوجوان کا دعویٰ ہے کہ ان کی میمز ہزاروں روپے میں فروخت ہوئی اور یہ پاکستان کا لاکھوں میں پہلے بالکل ایگزیکٹلی لاکھوں میں جناب یہ فروخت ہوئی اور یہ پاکستان کا پہلا NFT جو ہے یہ بن چکا ہوا ہے. اچھا ویسے ہمیں ہضم بھی نہیں ہوتا نا کہ لاکھوں میں کیسے ہو سکتا ہے. ہمیں تو 500 روپے نہیں دیتا ہماری کسی میم پہ، کوئی توجہ ہی نہیں دیتا، پڑھتا نہیں ہے. تو بہرحال پھر بھی مدیہ کی تو پھر بھی فالوئنگ اچھی خاصی. اچھا ایک چیز یہ ہے کہ آپ یہ میم ذرا چیک کریں. اچھا ایک ٹرینڈ ہے اس سائڈ پہ، پنجاب کی سائڈ پہ، جو کہ میں نے دیکھا ہے گجرانوالا یا دیگر علاقوں میں، کہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ میں فلانے ملک فلانے کو پراڈو گاڑی خریدنے پر دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، فلانی بھینس خریدنے پر، آئی فون خریدنے پر. تو وہاں پر اس طرح کے رواج موجود ہے. اخباروں میں وہاں پر آتا ہے کہ میں اپنے فلانے دوست کو فلانا آئی فون خریدنے پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، چاہے وہ آئی فون پرانا ہو یا 3310 پہ مبارکباد مل جاتی ہے. اچھا یہ دیکھیں سٹوری دیکھیں ذرا کہ اس کے اندر جناب انہوں نے ایک تصویر پوسٹ کی اور تصویر میں جو کراس لگا ہوا ہے یہ ان کے پرانے دوست ہیں مدثر، جن کے بارے میں انہوں نے لکھا کہ اب مدثر جو ہے وہ میرا دوست نہیں رہا، اب سلمان میرا بہترین دوست ہے. اور اس کے اندر سلمان کے ساتھ تصویر دیکھیں اور کیا مطلب یہ کہ شاندار طریقے سے اٹس سمپل بٹ افیکٹو. اور اس کے بعد ان کی دوستی بھی مدثر سے بحال ہو گئی تھی. بالکل جی. اور میرے خیال سے اب یہ بڑا اچھا طریقہ ہے، اب ہم بھی نیکسٹ ٹائم ایسی میمز بنائیں گے اپنے دوستوں کے ساتھ ہی کریں گے، ہو سکتا ہے پیسے بھی بنا لیں. خیر جی میم بنانے والے گجرانوالا کے نوجوان محمد آصف
اس وقت ہمارے ساتھ وہ موجود بھی ہیں, ان کو شامل گفتگو کریں گے. آصف, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا, اور کیا پتا تھا جو آپ نے اتنی مزیدار میمز بنائی ہے, جو آج کی نہیں بنائی ہوئی, 5 سال پہلے بنائی ہے, وہ اتنی کارآمد ثابت ہوگی. تو یہ جو فرینڈ شپ وتھ مدثر والا واقعہ تھا, یہ کیا تھا, اس پہ میم کیسے بنی؟ جی یہ بالکل 2015 کی بات ہے, جب میری دوستی میرے بیسٹ فرینڈ مدثر سے تھی, اور ہمارا کسی بات پہ, چھوٹی سی بات پہ جھگڑا ہو گیا, جیسے دوستوں میں جھگڑا ہو جاتا ہے. تو وقتی طور پہ وہ ناراض ہو گیا مجھ سے اور چلا گیا مجھے چھوڑ کے. تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, اب چلے گئے ہو. تو میں نے پھر صرف اس کو دکھانے کے لیے نا, میں نے ایک تصویر بنائی اپنے دوست سلمان کے ساتھ, کہ اور مدثر کی تصویر پہ میں نے کراس کیا, سلمان سے میں نے شیک ہینڈ کیا, تصویر بنائی اور فیس بک پہ اپلوڈ کر دی. کیونکہ اس ٹائم 2015 میں میرے فیس بک پہ بہت کم دوست تھے. تو میں نے کہا چلو وہ دیکھ لیں گے, مدثر بھی دیکھ لے گا کہ اگر میں نے چھوڑ دیا تو مدثر نے میں نے کوئی نیا دوست بنا لیا, سلمان جو میرا پہلے ہی دوست تھا, تو اس کو میں نے بیسٹ فرینڈ بنا لیا. تو کچھ دن میں پھر مجھے 2 4 سے 5 دن میں مجھے پتہ لگا ہماری تصویر وائرل ہو گئی ہے, پوری دنیا میں پھیل گئی. دیکھتے دیکھتے کافی زیادہ لائکس, کمنٹس اور شیئر اس کو ملتے گئے, اور مجھے باہر سے بھی اور ادھر سے بھی کافی فرینڈ ریکویسٹ آنے شروع ہو گئی کہ مجھے 10 سے 15 دن کے اندر میرا فیس بک اکاؤنٹ 5000 فرینڈ سے پورا ہو گیا, فالوورز ہو گئے کافی زیادہ. تو اصل میں جو یہ میم نہیں بنی, میں نے تو اپنی طرف سے صرف ایک تصویر بنائی تھی, میم لوگوں نے بنائی ہے اس کو. تو ہمیں تو اس بات کی بالکل بھی توقع نہیں تھی کہ یہ پوری دنیا میں فیمس ہو جائے گی ہماری تصویر. تو ہو گیا, فیمس ہو گئی, لیکن اس کے بعد اسے خیال کیسے آیا کہ جناب اس کو فروخت کیا جا سکتا ہے یا اس سے پیسے بھی حاصل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, جب 2015 میں نے یہ تصویر لگائی تو اس وقت ہمارا بالکل بھی یہ مائنڈ نہیں تھا ہے کہ ہم اس کو سیل کریں گے. تو نہ ہی ہمارا یہ مائنڈ تھا کہ یہ پوری دنیا میں فیمس ہوگی اور ہمیں فیم ملے گی, یہ وائرل ہوگی. 2021 میں میرا ایک دوست تھا فیس بک پہ, ابھی بھی ہے, تو اس نے مجھے یہ مشورہ دیا کہ NFT پہ آپ اس کو آکشن کے لیے کیوں نہیں لگاتے. تو لاہور UK بیسڈ کمپنی ہے آلٹر, اس کے تھرو ہم نے یہ NFT آکشن پہ لگائی ہے, تو اور یہ اب سیل ہوئی ہے. چلیں جی, اور آلٹر نے کافی آپ کا فائدہ بھی کیا. تو یہ بتائیں میم کتنے میں خریدی گئی اور کس نے خریدی ہے؟ جی یہ میم تو چائنا کا ایک بندہ ہے, تو انہوں نے پرچیز کی ہے NFT کے تھرو, آکشن کے تھرو, اور یہ 20 ایتھیریم جو کہ پاکستانی تقریباً 84 لاکھ روپیہ بنتا ہے, اتنے میں سیل ہوئی ہے یہ. اچھا, اب یہ بتائیے گا, یہ جو رقم کی ادائیگی ہے یہ کیا آپ کو کر دی گئی ہے, اور یہ ٹرانسفر کس طرح سے ہوگا؟ جی بالکل, دیکھیں یہ ڈیجیٹل کرنسی ہے, تو رقم کی جو ادائیگی ہے وہ بھی پروسیسنگ میں ہے اپنی, تو انشاءاللہ کچھ دن میں مل جائے گی. اچھا ایک بات, یہ مدثر اور سلمان جنہوں نے آج آپ کو لکھ پتی بنا دیا ہے, یہ آج آپ کے دوست آج بھی ہیں, اور میم کی رقم آپ نے سوچا ان کے ساتھ شیئر کریں گے؟ چلو مدثر سے تو لڑائی ہوگی تھی, سلمان کے بارے میں کچھ سوچا؟ جی بالکل, دیکھیں سچا دوست وہی ہوتا ہے جو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتا ہے. تو میرا پہلے بھی یہ دونوں دوست تھے, اور آج بھی میرے یہ دوست ہیں. وقتی طور پہ ہماری ناراضگی ہوئی تھی 2015 میں, تو 1.5-2 ماہ بعد صلح بھی ہو گئی تھی, اور اب بھی میرے دوست ہیں, دونوں بہت اچھے دوست ہیں, میرے بیسٹ فرینڈز ہیں. اور باقی جو بات رہی رقم کی ادائیگی کی, تو وہ انشاءاللہ دیکھیں ہم تینوں کی وجہ سے ہوا سب کچھ, تو کچھ نہ کچھ تو ان کو بڑی محمد آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ جی کیونکہ ہم تینوں کی وجہ سے ہوا تو ہم شیئر کریں گے, ورنہ پوسٹ اگر دیکھا جائے تو محمد آصف نے ہی لگائی تھی. بالکل, اور جو چاہتے تھے وہ کہتے تھے ابھی دوستی ختم کر دیتے, مطلب جب تک ان کے پیسے کہیں ادھر ادھر ہوتے پھر کہتے کہ یہ معاملہ ہے. بہرحال اسی پر ہم بات کر لیتے ہیں. ڈیجیٹل کرنسی کے ایکسپرٹ وقار زکا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم وقار زکا. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ لوگ؟ سب سے پہلے الحمدللہ سب کو سلام لے, اور میں پہلے کہنا چاہوں گا کہ ارشد ندیم صاحب جو ہیں, ان کے لیے میں بہت خوش تھا, اور ان کے لیے اسپیشلی میں نے کل ٹویٹ کیا تھا کہ بھائی $5000 میری طرف سے ہوں گے, کہ کوئی بھی میڈل آپ جیت لیں وہ میری اپنی جیب سے. ان پہ بھی کوئی ویڈیو بنائی ہے آپ نے؟ سوشل میڈیا کے, آپ سوشل میڈیا پہ نہیں کہہ رہے, آپ نیشنل ٹی وی پہ آپ کہہ رہے کہ $5000 آپ ان کو دیں گے کوئی بھی میڈل جیتے تو. جی, اور یہ جو ارشد ندیم جو ہے, ان کا NFT جو ہے وہ شروع کریں گے. $5000 تو ملیں گے, لیکن اگر اس سے زیادہ کا بکا تو وہ بھی پیسے نہیں کے ہوں گے. اچھا میں یہاں ایک چیز کلیئر کر دوں چھوٹی سی, کیونکہ ٹائم کم ہوتا ہے آپ لوگوں کے پاس نا. تو دیکھیں یہ جو پیسے ہیں, یہاں پر تھوڑی سی غلطی یہ ہو گئی اس پورے چکر میں. اگر آپ کو یاد ہو کہ NFT کے حوالے سے میں نے کلیم کیا تھا کہ عمران خان کا ایک ٹویٹ جو ہے $1 ملین کا میں بھیج سکتا ہوں. فواد چودھری صاحب کے پاس میں گیا, میں نے کہا سر یہ ذرا بات سن لیں. انہوں نے کہا بیٹا ایک منٹ بات سنو, یہ چاکلیٹ والی لالی پاپ ہے, یہ لے لو. میں چلا گیا بھائی. پھر اس کے بعد میں اسٹاک ایکسچینج, پورا اسٹاک ایکسچینج جو ہے اس کو میں نے کہا NFT پہ لا کے, بلاک چین پہ لا کر 24 گھنٹے ٹریڈنگ کرتے ہیں, اور NFT کے حساب سے OGDC اور یہ جتنے شیئرز ہیں نا, ان تمام کو جو ہے ہم
24 घंटे ट्रेडिंग पे लाएंगे तो 2.5 लाख यूजर जो है ना स्टॉक एक्सचेंज के, ये बहुत बढ़ जाएंगे और एनएफटी का ओजीटीसी के शेयर्स और पीटीसीएल के शेयर्स। अच्छा, लेकिन इससे पहले कि आप आगे बढ़ें, ये आप आगे की बात कर रहे NFT हैं, explain जो पहले हमें जरा, हमारे बहुत से नाजरीन ऐसे हैं जिनको नहीं पता कि ये नॉन फंजिबल टोकन है क्या, इसका मकसद क्या है, इससे कॉपीराइट्स आते हैं, ओनरशिप आती है, क्या होता है, इसके यूजेस कोई और नहीं कर सकता, पहले ये जरा समझा दें, फिर उसके बाद आगे जाए। अच्छा, इसका बहुत आसान तरीका ये कि इंसान की हमेशा से ख्वाहिश रही है, आपने देखा ना हमारे पॉलिटिशियंस के पास जाते हैं, एक बंदूक होती है, ये बंदूक सिर्फ सबसे पहले मैंने खरीदी है, ये पेंटिंग सबसे पहले मैंने खरीदी है। लेकिन मसला ये था दुनिया में, इंटरनेट से पहले, ब्लॉकचेन से पहले ना इसकी कोई वेरिफिकेशन नहीं थी कि भाई सबसे पहले खरीदी किसने, या आतिफ असलम का गाना सबसे पहले किसने खरीदा, या माइकल जैक्सन का थ्रिलर किसने खरीदा, या वीडियो आप लोगों की अभी चल रही है, आप लोगों की तस्वीरें खरीदी किसने पहले। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी और क्रिप्टो ने बेसिकली ये फिनोमिना सामने लिया कि जैसे ही पहली दफा कोई खरीदेगा तो पता चल जाएगा कि असल मालिक कौन है। इसी वजह से सिर्फ एनएफटी नहीं, बहरिया टाउन की तरह वर्चुअल वर्ल्ड में अरबों रुपए, लाखों रुपए के इस वक्त लैंड बिक रहे हैं। अच्छा, क्योंकि देखिए वकार, ये जो मीम बनी थी, ये जो पोस्ट हुई थी, ये फेसबुक पर हुई थी, तो इसीलिए जैसे आपने कहा था कि क्रिप्टो करेंसी में हमारा जैसे फेसबुक भी जो है वो साथ में इन्वॉल्व है, उसके साथ बिल्कुल इंक्रिप्टेड है, तो ये इससे भी काफी हेल्प मिलेगी। अच्छा, इसमें एक चीज याद रखिए कि ये इन लोगों को ना ये सोचना चाहिए कि इनके पास 20 इथेरियम जो है ना, 20 इथेरियम जो है, अब वो इनको मिल, इसमें से 15% तो फीस कट गई है, क्योंकि यूके के प्लेटफॉर्म पे जहां रिलीज हुए 15% काट ली, तो 3 इथेरियम निकल गए। 3 इथेरियम का मतलब ये कि 12 लाख रुपए निकल गए। आज इथेरियम के जो पैसे चल रहे हैं, यहाँ पाकिस्तानी कोई बैंक तो उसे सपोर्ट करता नहीं है, तो इनको यूके के या किसी और बैंक में उतारना पड़ेगा। तो तमाम आर्टिस्ट ये बात समझ लें कि आपके लिए मैं एक तरीका बता रहा हूँ, आप ये उतारेंगे किसी दूसरे बैंक में, ठीक है, वहां पर कुछ ना कुछ पैसे कटेंगे इसके, फिर जब पाकिस्तान आएगा तो पाकिस्तान पे एफटीआर इस पे टैक्स लगाएगा 25%, तो बाकी पैसे बचेंगे 48 लाख रुपए। तो ये जो पूरा प्रोसेस है जिसमें पाकिस्तानी बैंक सपोर्ट नहीं करता, इसके अंदर मैं ये बताना चाहूंगा कि एनईडी यूनिवर्सिटी के लोगों ने एक एनएफटी का प्लेटफॉर्म बनाया। अगर आप अपना एनएफटी वहां रिलीज करते हैं ना, जैसे अगर आप अपनी तस्वीर वहां रिलीज करती हैं या अरशद नदीम के या ओलंपिक्स के लोगों का करते हैं, तो वो आईटी एग्जेम्प्ट सर्विसेज में आ जाएगा कि आपने एक सॉफ्टवेयर, क्योंकि यही वाला अगर जो एनएफटी इन्होंने बेचा है, अगर ये एनईडी के उस प्लेटफॉर्म से जाता तो पाकिस्तान से एक सॉफ्टवेयर बाहर जाता तो सारे के सारे पैसे इनको मिलते। तो वो एनईडी जितने लोग भी अपनी ऑडियो, वीडियो या कोई भी चीज रिलीज करना चाहते हैं, तो वो प्लेटफॉर्म है www.10up.io के नाम से। अच्छा, ठीक है। अच्छा, एक और चीज भी है, ये बताइएगा कि ये हम ये भी देख रहे हैं कि हमारे जो सुपरस्टार्स हैं, जैसे लेजेंडरी वसीम अकरम हैं या फिर शोएब अख्तर, वो भी एनएफटी के जरिए अपने कुछ एसेट्स या डिजिटल एसेट्स के हवाले से कर रहे हैं, ओनरशिप के हवाले से या फरोख्त करने के हवाले से। अब वो क्या तरीक़ेकार इख्तियार करेंगे? जी, उनके साथ भी शुरू में हमारी सबसे बात हुई थी सबसे पहले, और शोएब साहब ने बड़ा सपोर्ट किया मुझे, और शोएब अख्तर साहब का मैं बड़ा शुक्रिया अदा करूंगा, क्योंकि ये जो मैं पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म बता रहा हूँ ना, मुझे फेसबुक बना दिया पूरा एनएफटी का। आप यहाँ पर जो शोएब अख्तर साहब हैं या वसीम, देखिए वसीम अख्तर साहब का एनएफटी बहुत सस्ता बिका, जो मुझे बहुत अफसोस हुआ था, क्योंकि वो एक फॉरेन कंपनी पे चले गए थे। जब भी आप किसी फॉरेन कंपनी पे अपना एनएफटी बेचने जाएंगे, वो एक तो इतना महंगा बिकेगा नहीं। ये जो अभी मीम था, ये इनका मैं कहता हूँ $2 लाख का बिकना चाहिए था। मैं अभी आपको बता रहा हूँ, ये बहुत बहुत अंडर सेल हुआ है, बहुत अंडर सेल होने की वजह से, क्योंकि नए नए शुरू करते तो पता नहीं चलता। अच्छा, ये जो मैं आपको एनईडी का प्लेटफॉर्म बता रहा हूँ, चाहे अभी आप अपनी एक तस्वीर खींचे, मैं अभी आपको बताता हूँ। आपने क्या करना है, 10up.io पे गए, 10up.io पे जाने के बाद वहां लिखा है एनएफटी, एनएफटी पे क्लिक किया, वहां जाके ईमेल पे रजिस्ट्रेशन की। अब आपने कोई घर में तस्वीर बनाई है, किसी बच्चे ने कोई चीज बनाई है, कोई ऑडियो है, कोई वीडियो है, कुछ भी आप अपलोड करेंगे, तो भाई 1 करोड़ रुपए का बिकना मामूली बात है। सिर्फ गलती हमारे लोगों से ये हो रही है कि उनको पता नहीं है, तो वो बेचारे, उनको कोई भी बताता है कि यार कर लो। जैसे इन्होंने कहा 20 इथेरियम में बिका है, लेकिन इनको ये नहीं पता कि 15% तो फीस काट ली है गोरों ने। तो गोरों के किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाने से बेहतर है कि एनईडी या नस्ट या यहाँ के जो लोग बना रहे हैं, आप उनके थ्रू रिलीज कीजिए। लेकिन वकार साहब, एक और चीज भी है ना कि यहाँ पर लोग बड़े सादा है ना। अब जो ये नौजवान थे, 5 साल पहले उन्होंने मजाक किया, तो अब वो इंसान की सोच ये भी आ जाती है ना कि हमने माना कि कुछ नहीं गालिब, मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है। तो वो कह रहे हैं कि चलो जो भी, इसमें अवेयरनेस का एआरवाई न्यूज़, एआरवाई को बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है, क्योंकि मैं नहीं समझता कि एआरवाई के अलावा जो है ना बहुत सारे चैनल इस चीज को सही तरह पोर्ट्रे कर पा रहे हैं। ये आप लोगों ने बहुत जबरदस्त एक चीज की कि आप इस चीज को अभी से नहीं, बिटकॉइन को जब शुरू से अब तक आप लेके चल रहे हैं। मेरी रिकमेंडेशन ये है कि तमाम आर्टिस्टों के लिए, चाहे वो ऑडियो वीडियो कोई भी काम करते हैं, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी, और सबसे बढ़ के पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि अगर वो हमें मौका दे दे, एनईडी यूनिवर्सिटी वालों को मौका दे दे, तो जितने के 50 लाख का इनका बिका है,
OGDC के शेयर, PTCL के शेयर, हर एक के शेयर जितने बिकेंगे। और मैं गारंटी दे से कह सकता हूं कि इमरान खान का एक ट्वीट अगर वो मुझे अलाउ कर दें तो खुदा की कसम $60 मिलियन का बिकेगा। इसको रिकॉर्ड कर ले, रख ले अपने पास। सही। अच्छा, लेकिन ये जो NFT है ये ओनरशिप देता है लेकिन ये कॉपीराइट नहीं देता, यानी कि उसके अलावा भी लोग उसको देता यूज कर है, सकते हैं। हर चीज देता है। अच्छा। ये रॉयल्टी भी दे। अच्छा, अब एग्जांपल मैं छोटी समझा देता हूं। आपने गाना बनाया, आपने गाना बना के बोला वकार ज़का ये 10up.io पे यार अपलोड कर दो, आपने अपलोड किया। अब आपका गाना जो भी सुनेगा, जो भी खरीदेगा, जितनी दफा भी सुनेगा, वो रॉयल्टी आपको क्रिप्टो करेंसी की सूरत में मिलती रहेगी। किसी रेडियो पे चले, किसी टीवी पे चले। ये एक ऐसी ब्लॉकचेन की डायनेमिक्स आ गई है कि जिसकी वजह से आपको पैसे उसके जो है रॉयल्टी की सूरत में मिलते रहेंगे। और सबसे बढ़ के जब आप अपना कोई गाना या कोई भी चीज अपलोड करते हैं, और ये जो NFT है बेसिकली है क्या, ये है आप डिजिटल सिग्नेचर खरीद रहे हैं। पीछे एक सिग्नेचर हुआ हुआ है कि हाँ जी ये गाना आतिफ असलम का या वकार ज़का का, ये वीडियो या लिविंग ऑन द एज का हैंड साइन है। हाँ। बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं अपने हैंड साइन को ऑक्शन करो, तो मैं अभी वो देख रहा हूँ कि वो कम से कम अच्छा बड़ा बिक जाए। तो उसके लिए जितनी भी, जैसे अब अरशद नदीम है, अरशद नदीम ने ये जो जेवलिन फेंका है, $5000 तो मेरी तरफ से हो गए इनके। इनका NFT 10up पे वो NID यूनिवर्सिटी वालों को मैंने बोला बना के डालो। वहां से जब वो बिकना शुरू होगा, वो जितने भी पैसे बेसिकली आप एक सिग्नेचर खरीद रहे हैं। और अगर आज आपने इसको नहीं समझा तो वो आर्टिस्ट सारे पीछे रह जाएंगे ऑडियो वीडियो में जो इसको नहीं समझ पा रहे। अच्छा, वकार, अभी जैसे आप बता रहे थे कि यहाँ पर जैसे जिनके थ्रू उन्होंने मीन बेची है वो कंपनी यूके में भी रजिस्टर है, दो उनके पार्टनर्स पाकिस्तान में बैठे हैं, एक उनका पार्टनर यूके में बैठा हुआ है। तो ऑफ कोर्स पहले आपने बताया कि 15% उनका गोरा काट लेगा, जब वो पैसे यहाँ पर आएंगे यहाँ पे 25% पार्टनर नहीं बैठा, नहीं पार्टनर नहीं बैठा, वो फाउंडर उनके। अच्छा, ऑल्टर का ये है। जी जी। अच्छा चलिए, लेकिन मुझे ये बता दें, अगर आप थर्ड पार्टी के थ्रू ये बेचेंगे तो ऑफ कोर्स चाहे गोरा काटे पाकिस्तान में कटे, गलत है ना, उसके भी तो पैसे लगेंगे। वो गलत। देखिए वकार ज़का डिसेंट्रलाइजेशन ब्लॉकचेन NFT का मकसद ये है कि मिडिल मैन माइनस हो। जो भी कंपनी इसके बीच में है उसका कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा। ये ताल्लुक ये कि ये आज आप अपना NFT खुद अपलोड कर सकते हैं उस गोरे की वेबसाइट पे, खुद जाके भी कर सकते थे, कोई इसमें था नहीं। क्योंकि वही फिर वाली बात है कि मिडिल मैन जिसमें जो अल्टर की बात कर रहे हैं वो एक नई कंपनी जरूर होगी, लेकिन उसका कोई ताल्लुक फाउंडेशन ऐप से नहीं है। ये फाउंडेशन ऐप है यूके की, जहां पर इसको लाया गया है और जहां पर NFT रिलीज हुई है। तो मैं रेकमेंड करूंगा कि थोड़ी रिसर्च कर लिया करें। अच्छा चलिए, एक और चीज, ये अभी इसकी मार्केट कितनी है? सरप्राइजिंगली फर्स्ट क्वार्टर में हमने देखा कि $2 बिलियन को क्रॉस कर चुकी है, हालांकि $250 मिलियन से इसका स्टार्ट हुआ था। अभी आगे क्या फोर्सी कर रहे हैं अगले 1 साल में, 2 साल में, कहां तक पहुंच सकती है मार्केट इसकी? देखें, इसको बबल भी कह सकते हैं, क्योंकि अब NFT देखें कोई खरीदता है तो करेगा क्या। देखें NFT को खरीद रहा क्यों है, पहले तो ये सोचें भाई। अगर कोई एक डिजिटल तस्वीर इसकी ली है भैया, वकार ज़का का हैंड साइन कोई खरीद रहा है तो करेगा क्या? हाँ। कुछ भी नहीं करेगा। बेसिकली क्रिप्टो में लोगों के पास पैसा बहुत है, वो पैसा शो ऑफ करने का तरीका नहीं है। न्यूज में कैसे आएंगे आप मुझे बताएं। एक इंडियन, एक साउथ इंडियन ने $60 मिलियन की NFT खरीदी। क्यों? वजह ये है कि वो NFT की मार्केट को तो ग्रो करना चाहते हैं, लेकिन साथ एक अंदर ये भी होता है, जैसे क्रिप्टो के जितने मिलियनर थे वो गाड़ी नहीं लेते, बंगला नहीं लेते, वो कहते हैं कुछ ना कुछ हम ऐसा करें कि न्यूज में तो आए, इतना पैसा है हमारे पास, कुछ तो दिखावा करें यार हम। तो वो दिखावा करने का भी एक इसमें लॉजिक मौजूद है। और इसमें बहुत सारे लोग ना ये सोचते हैं कि यार हमें मैं रेकमेंड, देखिए अभी आपको मैं बताऊं, NFT से आगे NFT इस वक्त प्लॉट्स बिक रहे हैं। जैसे बहरिया टाउन का प्लॉट बिकता है ना, इस वक्त एक और कंपनी है अर्जेंटीना की, वो जो करोड़ों रुपए के वर्चुअल प्लॉट बेच रही है कि भाई आप यहाँ रहेंगे और आपकी रूह चली जाएगी अंदर और वर्चुअल वर्ल्ड में आप चले जाएंगे। मुझे पता है जाबा हो जाएगा अगर ज्यादा बताया। That's a good one, वकार, that was a good one। बहुत शुक्रिया जी, वकार ज़का हमारे साथ मौजूद थे, बड़े तफसीली तौर पे बताया कि किस तरीके से जैसे NFT की प्लेटफॉर्म पे भी आप अपने NFT जो है वो फरोख्त कर सकते हैं, तो उसमें फायदा ज्यादा से ज्यादा आपको होगा। जितना भी वो बता रहे थे कि ऑफ कोर्स क्योंकि वो यूके में पैसे आएंगे, 15% वहां पे कटेगा। रूह वाला चक्कर तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैं सोचे मैं घर में आराम से सो रहा हूँ और मेरी रूह यहाँ पर आके काम करके चली जाए और मैं सोता रहूँ। पता चला आपकी उम्र 200 साल आप भूल जाए कि मैंने यहाँ पे कोई प्लॉट लिया था वर्चुअल का। खैर जी, आगे बढ़ते हैं, थोड़ी बहुत सयाहत के वाले से बात करते हैं। हमने पिछले दिन देखा जब ईद की छुट्टियां थी तो लोगों ने ऐसा लगा कि सयाहत के लिए रुख नहीं किया था, बल्कि धावा बोल दिया तमाम तफरीही मकामात का। फिर उसके बाद क्या हुआ जनाब कि वहाँ पर पॉजिटिविटी रेट भी बढ़ा, जिसकी वजह से वो मकामात बंद किए गए। लेकिन समहाउ एंड अनफॉर्चुनेटली गिलगित बल्तिस्तान की इंतजामिया ने जो सयाहों की गिलगित बल्तिस्तान पर दाखिले पर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए पाबंदी लगाई है, उसकी बड़ी वजह यह है कि वहाँ मौसम की खराबी है, फ्लाइट्स कैंसिल हो रही है, लैंड स्लाइडिंग हो रही है। हम जो सोच रहे थे वो वजह बहरहाल उन्होंने नहीं रखी। हालांकि कोविड बहुत तेजी से फैल रहा था, 37% तक गया था और उसूलन इस वजह से भी थोड़ा सा नजरसानी इस पे करना चाहिए। वो अभी देखे ना इलेक्शंस में भी तो ये उसके बाद कितना बूम मिला है जी। तो देखा है। तो जनाब इसी हवाले से हमारे नुमाइंदे मसूद अहमद हमें मजीद बता रहे हैं कि वहाँ पर है क्या सूरत हाल और पाबंदी के क्या असरात हो रहे हैं।
جی گلگت بلتستان میں سیاحت کا موسم اپنے عروج پر ہے. یہاں کے خوبصورت نظارے، ندی، نالے، پہاڑ، خوبصورت وادیاں جو ہیں سیاحوں کو دعوت نظارہ دے رہی ہیں. لیکن گزشتہ کچھ عرصے سے گلگت بلتستان کی سیاحت بہت بری طرح متاثر ہو چکی ہے، کیونکہ گزشتہ دنوں بارشوں اور لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے کراکرم ہائی وے مختلف مقامات پر بند تھا، جس کی وجہ سے سیاحوں کی یہاں پر آمد و رفت رک گئی تھی. لیکن شاہراہ کراکرم کو اب مکمل طور پر ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے. گلگت بلتستان میں سیاحوں کے آمد کے صرف 2 ہی راستے بچتے ہیں، ایک بذریعہ ہوائی جہاز یا پھر دوسرا جو ہے شندور کے راستے. گلگت بلتستان میں سیاحوں کی تعداد جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہو کر رہ گئی ہے. اوکے جی، تو چلیں اب ایک بریک لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں. جی تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب بات کریں گے پنجاب کی، جہاں پر تمام نجی اور سرکاری اسکولوں میں یکساں نصاب تعلیم کا نفاذ کر دیا گیا ہے. اور جو پہلا مرحلہ ہے اس میں پرائمری سطح سے شروعات ہوئی ہے، جہاں پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کی کتب پڑھائی جائیں گی، اور دوسرے مرحلے میں چھٹی جماعت سے 8ویں جماعت تک، جبکہ تیسرا اور جو آخری مرحلہ ہوگا آف کورس اس میں 9ویں سے 12ویں جماعت کا جو نصاب ہے یہ نافذ کیا جائے گا. جی بالکل. اور پنجاب حکومت نے اسکولوں، کالجز اور مدارس میں قرآن پاک کو ایک علیحدہ لازمی مضمون کے طور پر پڑھانے سے متعلق بھی ہدایات جاری کر دی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ پہلے مرحلے میں جس طرح سے ہم نے آپ کو بتایا کہ 1 سے 5ویں جماعت تک اسکولوں میں ناظرہ قرآن کی تعلیم دی جائے گی، جبکہ 6ٹھی جماعت سے 12ویں جماعت تک ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھانے کے حوالے سے اقدامات کیے جا رہے ہیں. بالکل جی، اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں آل پاکستان پرائیویٹ ایسوسی ایشن کے صدر شبیر احمد ہاشمی صاحب، اور ساتھ میں ہمیں جوائن کریں گے پنجاب کے وزیر تعلیم مراد راز صاحب، ان کو شامل گفتگو کریں گے. سب سے پہلے تو ہم مراد راز صاحب کے پاس چلے جاتے ہیں اور ان سے جانیں گے کہ کس قدر آسانی یا وہ مشکلات دیکھ رہے ہیں اس کی امپلیمنٹیشن میں. بہت شکریہ مراد صاحب آپ کا، آپ نے میں وقت دیا. مراد صاحب یہ بتائے گا کہ یہ جو یکساں نصاب تعلیم کا جو عمل ہے، جو پہلا مرحلہ ہے، یہ کس حد تک پہلے تو بتائیے گا مکمل ہوا ابھی؟ فرسٹ اسٹیپ ہم نے لیا ہے، وہ تو ہم نے منڈے سے امپلیمنٹ کر دیا ہوا ہے. اچھا. سو انشاءاللہ تعالی سب کو ہم نے لیا تھا اس میں آن بورڈ. آج سے 2.5 سال پہلے یہ ہم نے شروع کیا تھا، اور اس کمیٹی کی 40 سے زیادہ بھی ممبر تھے، مور دین 40 ممبرز. اس میں علماء بھی تھے، اس میں پرائیویٹ سیکٹر بھی تھا، اس میں پبلک سیکٹر تھا، اس میں سب انوالو. کیونکہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ اینڈ پہ کوئی کہے کہ ہماری مشاورت نہیں ہوئی. Everybody was a part of it. So آج کوئی بھی اٹھے اور کہے کہ جی یہ ٹھیک نہیں ہے یا غلط ہے، تو they are being I mean they're going against what they said before. اچھا مراد صاحب، کیونکہ بالکل ابھی شروع ابھی آپ لوگوں نے منڈے کو امپلیمنٹ یہ کروایا ہے، تو آف کورس ہکپس بھی ہوتے ہیں، ٹیدنگ ایشوز بھی ہوتے ہیں، تو ابھی آپ کو انیشلی کچھ پرابلمس کا سامنا کرنا پڑا اس حوالے سے؟ نہیں دیکھیں، ایسی چیزوں کے اندر کیونکہ یہ لانگ ٹرم چیزیں 2 دن میں پرابلمس کا آپ کو نہیں پتہ لگتا، پرابلی ہفتے 10 دن 2 ہفتے لگیں گے ہمیں. اچھا. to find out exactly if there are any problems. کیونکہ سب اس کا پارٹ ہے، تو I don't think کہ لیکن جو پرابلم بنتے ہیں وہ لوگ ہی بنتے ہیں، اور تو کچھ پرابلم نہیں بنے گی. سو اس لیے that's the only reason. تو مراد صاحب ٹیچر ٹریننگ میں کوئی مشکلات تو نہیں ہوئی اس کے اندر؟ پراپرلی اس پروسیس کو مکمل کیا گیا؟ کیونکہ دس از ویری امپورٹنٹ. دیکھیں جی، ہم نے ٹیچر ٹریننگ فار دا فرسٹ ٹائم 2 چیزیں کی. نمبر 1 ہم نے پرائیویٹ سیکٹر کے ٹیچرز کو فری ٹریننگ کی، جو آج تک کبھی نہیں ہوا. نمبر 2 جو ماسٹر ٹرینر اور لیڈ ٹرینرز تھے آج تک کبھی پرائیویٹ سیکٹر سے نہیں لیے گئے. میں نے کہا 50% ٹرینرز جو ہوں گے وہ پرائیویٹ سیکٹر سے ہوں گے، تاکہ آپس میں ایک اچھا کمپٹیشن کا ماحول بنے. اور اتنا زبردست مکس ہم نے بنایا کہ پرائیویٹ ٹرینرز نے آگے کہا جی کہ ہم نے آپ کی بکس پڑھی ہیں، واقعی میں بڑی اچھی بکس ہیں. سو اس لیے they were also surprised کہ بکس کتنی اچھی. انہوں نے کہا جی کیونکہ دیکھیں یہاں پہ کیا ہوتا تھا پہلے، یہاں پہ یہ ہوتا تھا کہ 10 سال ایک ہی کتاب پڑھائی صحیح. اچھا ہمارے ساتھ کیونکہ موجود ہے شبیر احمد ہاشمی صاحب، ذرا ان سے بھی جانیں گے کہ پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن والے اس یکساں نصاب تعلیم سے کس قدر مطمئن ہیں. شبیر صاحب بہت شکریہ، آپ نے بھی ہمیں وقت دیا. شبیر صاحب آپ لوگ مطمئن ہیں اس تمام تر مرحلے سے، اس کی امپلیمنٹیشن سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں کم فیس پرائیویٹ سکول، لو کاسٹ پرائیویٹ سکولز، پیما اسکول آف ایپ سکولز کے حوالے سے جو ہے ان کی طرف سے زبردست خراج تحسین پیش کرتا ہوں جناب مراد راز صاحب کی پوری ٹیم کو، سی ایم صاحب کو اور پی ایم صاحب کو، جناب شفقت محمود صاحب کو، کہ جو انہوں نے اسٹیپ لیا ہے کہ قرآن پاک کی لازمی تعلیم کا، اس کو ہم
جو بحیثیت مسلم ہمارے لیے سعادت کی بات ہے. اور دوسرا جو SNC کا ہے یکساں نصاب تعلیم, ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, لیکن جو امپلیمنٹیشن کے حوالے سے ہے تو اس میں تھوڑے جو ایشوز ہیں وہ ہم آپ کے سامنے لانا چاہتے ہیں. منصف صاحب کی موجود ہیں. بات یہ ہے کہ اب جب تک آپ یکساں نظام تعلیم نہیں لائیں گے اور یکساں امتحانی نظام نہیں لائیں گے, اس وقت تک یہ جو آپ نے ایک SNC کا جو نعرہ لگایا ہے بے شک قابل تحسین ہے, لیکن جو ایشوز آ رہے ہیں وہ آپ نے ہی دور کرنے ہیں. راتوں رات آپ 22 سال کی سٹرگل کے بعد PTI جب گورنمنٹ میں آئی ہے, تو اگر آج آپ نے 2 اگست کو, ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر آپ کے ساتھ کھڑا ہے, لیکن جو ہمارے جو ایشوز ہیں اب فار فلنگ ایریاز کے جو ٹیچرز کا مسئلہ ہے, اس میں یہ ہے کہ فار فلنگ ایریاز کے یہاں سے کوالیفائڈ جو ٹیچرز ہے وہ لانا اور ہائر کرنا وہ بہت مشکل ہے. اس کے بعد وہی جو حال انگلش میڈیم سکولز کو ہوا تھا, اللہ نہ کرے کہ ایک زبردست جو ایک آپ کا موٹیو ہے, جو ایک سٹیپ ہے, اس کو پوری قوم جو ہے وہ اپریشیٹ کر رہی ہے کہ وہی جو انگلش میڈیم کا ہو یہ نہ ہو, اس کو بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اس پہ پراپر پلاننگ کی جائے, ورک کیا جائے. اور اس کے بعد جو دور فار فلنگ ایریاز کے سکولز ہیں, ظاہر ہے کہ 8 لاکھ ٹیچر کا پرائیویٹ سکولز میں یہاں پڑھا رہا ہے, تو ان کی ٹریننگ کا مسئلہ ہے, آن لائن ٹریننگ کا مسئلہ. شبیر صاحب ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے, ایک تو یہ ہے کہ کریکولم کو جہاں تک ہمارا مشاہدہ رہا ہے اس کو آسان بنایا گیا ہے, مراد راز صاحب آبویسلی اس پہ کامنٹ کر سکتے ہیں, اور دوسرا اردو زبان کو رائج کیا گیا ہے, اس کو ترغیب دی گئی ہے تاکہ ٹیچرز کو پڑھانے میں آسانی ہو سکے. تو پھر مسائل کیا ہو سکتے ہیں اس کے اندر؟ پہلے تو بچے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے تھے, اتنی موٹی موٹی کتابیں ہوتی تھی اور تھک جاتے تھے ان کو پڑھ کے. سوشل اسٹڈیز, اسلامیات, جنرل سائنس, ان سب کو یہ انگلش میں تھی, سائنس بھی اب اردو میں ہو گیا. یہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ اب فوری طور پر اگر سختی کے ساتھ ہم امپوز کریں گے, فیصلے مسلط کیے جائیں گے, اسٹیک ہولڈر کو اعتماد میں نہیں لیا جائے گا. جو ایشوز ہیں اب آن لائن ٹریننگز میں, جو ایک پراپر ٹریننگ ہوتی ہے آن لائن ٹریننگز میں وہ خاطر خواہ نتائج نہیں ہوتے. جو بلا شبہ ٹریننگ کا سلسلہ شروع کیا ہے, تمام پرائیویٹ سکولز جو ہیں ان کے ٹیچرز کے لیے جب پراپر ٹریننگ ہوگی تو بہترین رزلٹس آئیں گے. چلیں مراد راز صاحب سے اس پہ کامنٹ لے لیتے ہیں. سر وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں نہیں لیا, مطلب کیا مسائل کیا ابھی تک آپ کو سمجھ میں آئے؟ یہاں بیٹھ کے چیزیں کہنا بہت سارا, تبھی میں کبھی بحث میں جاتا نہیں ہوں, کیونکہ یہ سب چیزیں آن ریکارڈ ہیں, they cannot be contested, کیونکہ ہمارے پاس اخبار کی خبریں بھی ہیں اور تصویریں بھی ہیں سب لوگوں کے ساتھ, جو ہمارے پنجاب کریکولم ٹیکسٹ بورڈ نے 3 دفعہ پرائیویٹ سیکٹر کو بلایا اس سال سے, اچھا پچھلے 2.5 سال میں نہیں, اس سال, کہ ہاں جی یہ ہم کرنے جا رہے ہیں, یہ چیزیں ہیں. ٹیچرز جو ہیں ہم نے 2 دفعہ تو میں نے پریس کانفرنس میں اناؤنس کیا کہ جی ہم پہلی دفعہ پرائیویٹ سیکٹر کے ٹیچرز کو فری ٹرین کر رہے ہیں. سیٹرڈے کو میں پچھلے قائد میں بیٹھا تھا جو ہمارے ٹیچرز کو ٹرین کرتے ہیں, 9 ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے اندر لائیو ٹریننگ چل رہی تھی جو کہ مانیٹر ہو رہی تھی, میں نے خود جا کے دیکھی ان 9 ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز. یہ نہیں کہ ہم لاہور بلا رہے ہیں لوگوں کو, یہ نہیں کہ ہم فیصلہ آباد بلا رہے ہیں, صرف ہم 9 ڈویژنل ہیڈز میں بلا رہے ہیں کہ وہاں پہ آئیں لوگ جن نے. اچھا مراد صاحب ایک اور چیز, یہ جو کمپیریٹیولی ذرا بتائیے گا, کیونکہ ہم یہ دیکھتے تھے کہ ٹیچرز کی پرائیویٹ سیکٹر میں ٹیچرز کی ٹریننگ ہو یا نہ ہو, جو نصاب وہ پڑھاتے تھے موسٹلی ٹو امپریس دا پیرنٹس, وہ بڑا مشکل ہوتا تھا. مطلب ہر اسکول کی بات نہیں کر رہا, لیکن موسٹلی ہم یہ دیکھتے تھے کہ ایسی کتابیں مشکل ہوتی تھی. یہ جو ابھی آپ کا کریکولم ہے, آپ کے خیال میں مشکل ہے یا آسان رکھا گیا ہے اس کے لیے اکراس دا بورڈ؟ اس کو بالکل بیسک اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ اس میں اسکلس لے کر آئے ہیں, اس میں کنسیپچل بچوں کے کانسیپٹ کلیئر کرنے کے لیے لے کر آئے ہیں. پلس جو اس طرح ابھی یہاں پہ آپ نے کہا کہ یہ جو سبجیکٹس ہیں جنرل نالج وغیرہ کے یہ اردو میں ہو گئے ہیں, تو ٹیچرز کے لیے پڑھانی اور زیادہ آسانی ہوگی ہے, کیونکہ 70% اسکولس جو پنجاب میں ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے 5,000 سے کم فیس والے ہیں. 70% I'll say that again. تو ان میں جو پڑھایا جا رہا ہے وہ باہر لکھا انگلش میڈیم ہے, اندر اردو میں ہی پڑھایا جا رہا ہے. سو I mean you know یہ جو ہم ایک انگلش کمپلیکس نیشن ہے, ہم سمجھتے ہیں جو انگریزی بولتا ہے نا وہ بڑا زبردست ہے. اصل میں مراد صاحب آپ کو پتا ہے مائنڈ سیٹ ہمارے اسٹوڈنٹس بھی ہے, کیونکہ جب نوکری کے انٹرویو کے لیے بھی جاتے ہیں تو ہم اگر انگریزی اچھی نہ بولیں تو ہمیں لگتا ہے ہم قابل نہیں ہیں. تو یہ مائنڈ سیٹ اگر دیکھا جائے تو اوپر سے ہی ایسا خراب ہے, جو زیادہ انگریزی بولتا ہے لوگوں کو زیادہ عزت دیتے ہیں. اچھا بتائیے گا, یہ غلامی کا مائنڈ سیٹ ہے اور کچھ نہیں.
ठीक है। That's अच्छा all there is. ठीक है, मुराद साहब ये बताइएगा कि जब हम बुक्स की बात करें यहाँ पे, क्योंकि बुक्स के वाले से भी पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा परेशानी का शिकार है। पंजाब में काफ़ी ज़्यादा स्कूल से ये शिकायत आ रही है जी बुक्स यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, और कहीं तो स्कूल्स भी जो हैं दे आर ऑल्सो नॉट रेडी फॉर इट। कराची में भी एग्जैक्टली ये सूरत हाल है, तो इस हवाले से क्या आप लोगों ने सोचा है? दो चीजें, पेरेंट्स परेशान क्यों हैं? उनको क्या बच्चों को हम कोई नुकसान देने जा रहे हैं? हम तो बच्चों का फायदा करने जा रहे नहीं, हैं। वो इस तरह से ये एक परेशान बड़ी है, books are स्वीपिंग not स्टेटमेंट। available. नहीं सोच, मैं आपको बताता हूँ, अभी बता रहा हूँ। ये बड़ी स्वीपिंग स्टेटमेंट्स मीडिया पे और सोशल मीडिया पे चलती। पेरेंट्स बड़े परेशान हैं। पेरेंट्स क्यों परेशान है भाई? उनको पहले पता था बच्चे उनके क्या पढ़ रहे हैं, उनको पहले ही कुछ नहीं पता था कि उनके बच्चे क्या पढ़ रहे हैं, बस वो तो फीसें जमा करवा रहे हैं। दूसरी चीज, नहीं झूठ है ये मुराद बात, साहब, बुक हर जगह अवेलेबल है। आपने मेरा सवाल शायद समझा नहीं, मैं दोबारा से बात आती हूँ। नहीं, मैं बात books अवेलेबिलिटी available की कर रही हूँ है। कि Books, स्कूल्स हाँ। में कहीं पर ये किताबें जो हैं ये अवेलेबल हैं और नहीं हैं, और दूसरी जानिब ये कि कुछ स्कूल्स भी इसके लिए रेडी नहीं है। तो मैं अवेलेबिलिटी का सवाल पूछ रही हूँ कि बुक्स आर नॉट अवेलेबल। बुक्स आर अवेलेबल एवरीवेयर। ओके, एक जगह ऐसी नहीं है जहां बुक अवेलेबल ना हो। चलिए। पूरी मार्केट भरी भी है बुक्स के साथ। बुक्स जाके जिससे खरीदनी है खरीद सकता है। और हमने तो पब्लिशर्स को पहले ही कहा था, हमारी बुक्स ना पढ़ाएं, आप अपनी बुक बना दें, as long as it is within the circle of the curriculum, अच्छा। हम आपकी बुक अप्रूव कर दें। अच्छा चलें जी, शब्बीर साहब ये अवेलेबिलिटी के हवाले से आपका क्या इस पे राय है कि चीज़ें मतलब आसानी से मिल रही हैं, कोई प्रॉब्लम्स वगैरह तो नहीं आ रही? जाहिर है कि अभी तक तो इसका निफाज पंजाब में किया गया है, तो पंजाब के हवाले से हम बात करेंगे। जब बाकी 3 सूबों में अभी इसको इम्प्लीमेंटेशन होनी है, तो बात ये है कि मार्केट में जब एक स्टैंडर्ड है प्राइवेट सेक्टर का, जब एक सिलेबस हम बेशक हम फॉलो करेंगे, प्राइवेट पब्लिशर्स को जब एनओसी लेट मिले हैं तो उनकी पब्लिशिंग भी लेट होगी। जब हम प्राइवेट सेक्टर सिलेबस सेलेक्ट करेगा तो बेशक वो एसएनईसी के मुताबिक होगा, लेकिन प्राइवेट पब्लिशर की बुक्स हम जो है वो रिकमेंड करेंगे, क्योंकि वो अभी लेट हैं। प्राइवेट जो पब्लिशर हैं उनकी बुक्स अवेल नहीं है, काफ़ी इश्यूज पर चल रहे हैं, थ्रू आउट पंजाब चल रहे हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि ये 6 माह जो सेशन तालीमी सेशन लेट हुआ है, 6 माह बच्चों के बोझ आए हुए हैं। प्राइवेट सेक्टर ने ऑनलाइन जो क्लासेज हैं वो अपने ली हैं और अपना सिलेबस भी मुकम्मल कर लिया। अब वालदैन पे डबल बर्डन ये होगा कि पहले उन्होंने बुक्स ली और बच्चे ऑनलाइन स्टडी करके वो अपना कोर्स मुकम्मल कर चुके हैं। अब एसएनईसी की जब पब्लिशर नई किताबें अपनी प्रिंट करके लाएगा, 6 माह और उन्हें चाहिए। एक सेशन जो है वो पूरा बच्चों का जाया होगा। हम रिक्वेस्ट करते हैं मुराद साहब, शबीर साहब किसी बात से आपको लगता है कि बच्चों का 1 साल का सेशन जाया होगा, जैसे जो जस्टिफिकेशन शबीर साहब दे रहे हैं? ये देखें, ये सारे जो है ना, ये देयर आर क्वाइट अ फ्यू माफियाज जो कि सारे, मैं कभी भी यहाँ पे डिस्कशन में नहीं जाना चाहता था, जो इसके खिलाफ है। एंड द थिंग इज, पब्लिशर्स की किताबें 4 से 6 हजार से 10 हजार रुपए की मिनिमम होंगी, हमारी किताबें 800 रुपए की हैं। तो इसलिए हाँ जी, जाए ना फिर अब ये मुकाबला कर लें। तो इसलिए 800 रुपए की हमारी पूरी किताबें इन द सेंस फॉर द होल ईयर। कमाल। तो हाँ, तो इसलिए ये माफियाज के पैसे बनने बंद होने हैं, तो इसलिए नहीं तो मुराद साहब ये कौन से पब्लिशर्स की बात कर रहे हैं जिनकी बुक्स आएंगी? क्योंकि अच्छा कितने सब अच्छा तो अभी आपकी जो ये किताबें पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की, तो ये सिर्फ बुक बोर्ड ही जारी कर रहा है सारी किताबें, या ये किस तवज्जुह से पब्लिश की जा रही हैं? जरा हमारी रहनुमाई के लिए बताइएगा। बिल्कुल बिल्कुल, ये तो हो चुकी हैं, प्रिंट होके ये स्कूल्स में भी चली गई हैं और मार्केट कितनी तादाद में? करोड़ों में सर, करोड़ों में। सो इसलिए अच्छा। ये कोई हाँ जी, देयर आर इन हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस। एनीवेज, मैं आपको एक और चीज बताऊं। जी जी। इन पब्लिशर्स को आज से मेरे ख्याल से 5 महीने पहले या 6 महीने पहले बुलाया था। हमने कहा जी ये हम करने जा रहे हैं, ये इसका प्रोसीजर है। इन्होंने बड़ा शोर उस वक्त मचाया कि जी ओ ये हो जाएगा वो हो जाएगा। हमने कहा जी आप डेट बता दें, इस डेट को आप जमा करवाएंगे अपनी बुक और इस डेट को आपको एनओसी मिलेगा और इतने टाइम आपको प्रिंट करने मिलेगा। कहते सब ठीक। उस वक्त बिल्कुल एग्री कर गए। आपने इनका कोई शोर सुना पिछले 3-4 महीने में? कोई शोर नहीं सुना, क्योंकि इन्होंने जो जमा करवाया हम उसी टाइम पे उनको एनओसी देते रहे। अच्छा। अब शोर मच गया सडनली कि जी ओ हमें एनओसी नहीं मिल रहे। ओ भाई, जिस वक्त तुम हमारे साथ बैठे थे उस वक्त तुमने तो कुछ कहा नहीं, उस वक्त तो तुम आराम से मान गए थे। अब ये देखे ना, इनको हर बंदा फीड करता है, डिफरेंट माफियाज। नून लीग ने किया क्या और पीपल्स पार्टी ने? इस मुल्क में सिर्फ माफियाज बनाए। सो दैट्स ऑल दे हैव मेड एंड दैट्स द वे इट इज। सो वी आर डीलिंग विद देम, बट मैं तो इसी तरह चलूंगा जिस तरह कोई लीनियज भी कोई मिल रहा है कि क्योंकि बहुत सारे बच्चे जैसे एकदम अंग्रेजी में पढ़े और एकदम उर्दू में आ जाए तो उनके लिए काफी ज्यादा मुश्किल होता है। तो आगे जाके कोई हम लीनियज एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ठीक है कंटेंट तो सेम रहेगा लेकिन लैंग्वेज के हवाले से उनको छूट मिल जाएगी? देखिए आपके लिए अपनी जबान पढ़नी ज्यादा आसान है या एक फॉरेन लैंग्वेज पढ़नी आसान?
आई मीन हम पता नहीं क्यों समझते हैं कि बच्चों के कॉन्सेप्ट एक फॉरेन लैंग्वेज में, दुनिया में कहीं नहीं होता ये कि बच्चों के कॉन्सेप्ट किसी फॉरेन लैंग्वेज में क्लियर किए जाएं। आई मीन फ्रांस में आप बैठे हुए हो, जी जिनकी इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग होती है वो अपनी जबान पे ज्यादा एम्फसाइज करते हैं। सो इसलिए आप दुनिया में देख लेंगे कहीं नहीं होता कि प्राइमरी स्कूल जो है वो फॉरेन लैंग्वेज में पढ़ा रहा है दुनिया में। चलिए मुराद साहब, गॉट योर इंग्लिश में पॉइंट, हमें आपका समझ आ गई। ये जरा समझाइएगा कि अब नेक्स्ट स्टेप क्या है। ऑब्वियसली आप मीटिंग्स में बैठते हैं, तो अब ये अगला कौन सा सूबा होगा जिसको इस पर इम्प्लीमेंटेशन करेगा? सिंध होगा या फिर और कौन सा सूबा हो सकता है आपके ख्याल में? देखिए सर, जो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो तो मैंने पूरी कर दी है, सो और अभी आगे भी चल के करनी है, बट आई मीन the rest is in the hands of the provinces what they want to do and everything. ओके जी, सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। पंजाब के वज़ीर तालीम मुराद राज साहब हमारे साथ मौजूद थे, साथ में शब्बीर अहमद हाशमी साहब भी हमारे साथ मौजूद थे जो ऑल पाकिस्तान प्राइवेट एसोसिएशन के सदर थे। और अभी क्योंकि मुराद साहब भी कह रहे थे कि जी कोई भी मसला नहीं है किताबों की अवेलेबिलिटी के हवाले से, तो इसलिए पेरेंट्स जो है वो बिल्कुल परेशान ना हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि 10,000 की किताबें एक तरफ और ये जो किताबें 800 रुपए का पूरा साल का कोर्स, जस्ट इमेजिन। वैसे एक किताब 13,14,14, 15,1500 रुपए की मिलती है और यहाँ पर 800 रुपए का पूरा कोर्स दे रहे हैं। बच्चों की फीस में आ जाती है इतनी ज्यादा, जो प्राइसेस बड़ी होती है तो किताबों की भी प्राइसेस वहाँ पर होती है, पेरेंट्स के लिए काफी मुश्किल होता है। छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। जी जनाब, वेलकम बैक टू आवर शो। और अब एक अहम मामले पर हम बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम बुक बोर्ड्स के हवाले से बात कर रहे थे, किताबों की अवेलेबिलिटी के हवाले से बात कर रहे थे, सिंगल नेशनल करिकुलम के हवाले से बात कर रहे थे कि कितना इम्पॉर्टेंट है कि पूरे मुल्क में एक निसाब राइज हो और उससे जो टीचर्स हों वो भी ट्रेंड हों, उनको कोई परेशानी ना हो और बच्चों को भी अच्छी तालीम मैसर आ सके। बिल्कुल जी। और अभी आपको कामतरीन खबर से आगाह करते चले कि वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी कहते हैं कि भारत ने 5 गैर मुल्की सहाफ़ियों को पाकिस्तान आने की इजाज़त से इनकार कर दिया है। इन सहाफ़ियों को 5 अगस्त को आज़ाद कश्मीर असम्बली इजलास में शिरकत करनी थी। हम भारत से मुतालबा करते हैं कि सहाफ़ियों को आज़ाद कश्मीर का दौरा करने दें ताकि सहाफ़ियों के आज़ाद कश्मीर के दौरे से हक़ाइक़ सामने आ सकें। बल्कि उन्होंने ये कहा है कि जनाब ये एक तो सेशन में आए और दूसरी जानिब उन्होंने कहा था कि ये जो मकबूजा कश्मीर है यानी कि इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर, उसका उन्होंने तस्करा किया है अपने इस ट्वीट में। और वो ये कहते हैं कि जनाब वहाँ पर इंडिपेंडेंट सहाफ़ियों को आने की इजाज़त दी जाए और इंडिपेंडेंट सहाफ़ी वहाँ पर जाएं और वहाँ पर जो फैक्ट्स हैं, वहाँ पर जो हक़ाइक़ हैं, उनके बारे में उनको पता चल सके कि वहाँ पर दरहकीकत हो क्या रहा है, इंसानी हुकूक की किस हद तक खिलाफवर्जी हो रही है। एग्जैक्टली 2 साल पहले 5 अगस्त के बाद जो हमने देखा जम्मू कश्मीर में जो हुआ है, तो वहाँ पे भी वही सहाफ़ी वहाँ पे जाते थे जो कि मनपसंद सहाफ़ी होते थे भारतीय हुकूमत की, ताकि जो असल हक़ाइक़ हैं वो लोगों के सामने ना आ सकें। और अब बात करते हैं अपोजिशन और हुकूमत में जारी सियासी महाजराई की। हुकूमत की कोशिश है कि आम इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल हो और इसके लिए पूरी अपोजिशन को कई बार इंतखाबी इस्लाहात की दावत भी दी गई है। और उधर सिंध में भी कोरोना वबा पर वफाक और सिंध हुकूमत हमेशा की तरह जब से शुरू हुआ है आमने सामने है। और गुज़िश्ता रोज़ काबीना इजलास के बाद फवाद चौधरी का न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में ये कहना था कि इजलास में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर ब्रीफिंग दी गई है। उनका कहना था कि न मरियम से, न नवाज शरीफ से, न फजलुर रहमान से, बात से पार्लियामेंट में मौजूद अपोजिशन क़यादत से होगी। शहबाज शरीफ का बयान खुशाइंद है। कराची और हैदराबाद में वैक्सीनेशन सबसे कम है। सिंध हुकूमत अपने गिरबान में झांके। मजीद क्या कहा आपको सुनवाते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने बयान दिया कि वो उस पर आने को तैयार हैं, ये खुशाइन बयान था। कुछ लोग हैं जो इस ऐवान का हिस्सा नहीं है, उनसे हम बात नहीं करेंगे। ये तो नहीं हो सकता कि मफरूर बैठे हों बाहर पार्टी को बता रहे हों कि आप ये करें और आप ये करें, चाहे वो अल्ताफ हुसैन हो, चाहे नवाज शरीफ हो। कराची हैदराबाद वैक्सीनेशन में भी सबसे पीछे है। सिंध हुकूमत को चाहिए अपने गिरबान में झांके, गवर्नेंस को कुछ इम्प्रूव करने की कोशिश करे। उधर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक तकरीब से खिताब में कहा कि सुबह उठकर काम पर नहीं बल्कि जहाद लड़ने जाते हैं। बदकिस्मती से लोग करप्शन को बुरा नहीं समझते। इन लोगों से मुकाबला है जो खुद को कानून के ताबे नहीं गर्दानते। 2 खानदानों ने मुल्क में करप्शन को काबिल कबूल बना दिया है। क्लास कहती है कि हम कानून के नीचे नहीं हैं और अगर आप हमें हाथ लाएंगे हम आपकी गवर्नमेंट गिरा देंगे। तो बड़े खानदान आए हैं, बेदर्दी से मुल्क को लूटा है। लोग करप्शन को बुरा नहीं समझते। क्या जी खाता है तो लगाता भी है, एक जरदारी सब पे भारी।
ادھر مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے اس بیان پر اپنے رد عمل میں کہا ہے کہ عمران خان کا کام صرف چیزیں مہنگی کرنا ہے، ان کا کام عوام کی دوائیں مہنگی کرنا ہوتا ہے، عوام کے ساتھ ظلم کو جہاد کا نام دے رہے ہیں۔ دوسری جانب تحریک انصاف کے سینیٹر فیصل واڈا نے دعویٰ کیا ہے کہ برطانوی حکومت نواز شریف کا ویزا کینسل کر رہی ہے۔ بالکل جی، اور اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما نہال ہاشمی صاحب، ان کو شامل گفتگو کریں گے۔ نہال صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا۔ نہال صاحب، کافی دنوں سے یہ حکومتی حلقوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے، اس کو الزام سمجھ بھی سکتے ہیں کہ جی نون لیگ مفاہمت اور مزاحمت کی سیاست کے منجدار میں پھنسی ہوئی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ سے کامنٹ لینا چاہیں گے، کیونکہ نہ ہم مریم نواز کو اور ہم شہباز شریف صاحب کو دونوں ایک پیج پہ اور ایک سٹیج پہ بھی ایک ساتھ نہیں دیکھ رہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان میں جو بحران آج بہت بڑا چیلنج ہے وہ ہے مہنگائی، وہ ہے بے روزگاری، وہ ہے معیشت۔ کاش وزیر اطلاعات اس پہ بات کرتے، کاش وہ بتاتے کہ ان کی حکومت اور ان کا نظام پاکستان کے لوگوں کو مہنگائی سے نکالنے کے لیے کیا کچھ کر رہا ہے۔ کاش وہ بتاتے کہ 3 سال میں ریکارڈ قرضہ لینے کے باوجود ڈالر اوپر کیوں جا رہا ہے، معیشت تباہ کیوں ہے، مہنگائی آگے کیوں۔ کاش وہ بتاتے کہ اس حکومت 3 سال میں سارے آٹا، چینی، پیٹرول، LNG، پاور سیکٹر یا کنسٹرکشن سیکٹر ہو، خواہ وہ رنگ روڈ ہو، ان ساروں میں اتنے کرپشن کیوں۔ کاش وہ بتا سکتے کہ ان کے پاس اتنے کرپٹ ATM کارڈ کیوں رکھے ہوئے، تو شاید بات بنتی، مگر وہ بیچارے تو اتنے کنفیوز ہیں۔ دراصل یہ حکومت ہی نہیں ہے، یہ پاپٹس ہیں، یہ ان کو پتہ ہی نہیں، بے اختیار لوگ ہیں۔ اور یہی فواز صاحب کل تک پیپلز پارٹی میں بھی تھے، دیگر جماعتوں میں بھی تھے، ان کو زیب نہیں دیتا اس طرح کی بات کرتے۔ اچھا، آپ ذرا یہ فرمائیے گا کہ ایک تو یہ جو شہباز شریف کی جانب سے جو بیان سامنے آیا ہے کہ سب کچھ بھلا کر آگے بڑھتے ہیں، تو حکومت تو کہہ رہی ہے کہ یہ خوشائند ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پوری پارٹی جو ہے وہ اس بیان پر متحد ہے اور یہ پارٹی پالیسی کے مطابق یہ بیان ان کا؟ شاید آپ کو یاد ہو جب پہلی تقریر کی تھی شہباز شریف صاحب نے قومی اسمبلی میں، تو انہوں نے اس وقت کہا تھا آئیں پاکستان کو لے کے آگے بڑھتے ہیں، سب کچھ بھلا کے آگے بڑھتے ہیں، آئیں نشاط معیشت کرتے ہیں۔ مگر عمران خان جو کہ قومی اسمبلی میں نہیں آتے، وہ اس بات کو خاطر میں نہیں لاتے ہیں، اور آگے اب تو پل کے نیچے سے بہت سارا پانی گزر چکا ہے۔ پر ہاشمی صاحب مسئلہ یہ کہ چلے ٹھیک ہے، شہباز شریف نے کہا کہ پرانی چیزیں بھلاتے ہیں، لیکن سمہاؤ جب ہم آگے چلتے ہیں، ہم جلسے جلوسوں میں جو بیانات سنتے ہیں تو مریم نواز صاحبہ بھی بڑی مزاحمتی سیاست کر رہی ہیں، تو پھر یہ تمام تو چیزیں کیسے ممکن ہوں گی؟ مطلب ایک طرف ہم مفاہمت کی بات کر رہے ہیں، ایک طرف مزاحمت کی بات کر رہے ہیں، لوگ کنفیوز ہو گئے نا۔ شہباز صاحب نے کی اس کو سمجھنے کی کہ آئیے سب چیز بھلا کے آگے بڑھے، وہ پاکستان تو یہ اپنی پارٹی کے لوگوں سے بھی کہہ رہے ہیں، وہ اپنی پاکستان کے عوام سے بات کر رہے ہیں۔ پاکستان کے عوام بھی ہماری پارٹی ہے، ہمارے ووٹرز ہیں، ہمارے سپورٹرز ہیں، اور اس ملک کے اسٹیک ہولڈرز ہیں۔ اچھا، ایک اور چیز، یہ جو فیصل واڈا صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے کہ نواز شریف صاحب کا جناب ویزا کینسل کر رہے ہیں برطانوی حکومت، اس میں کیا سچائی ہے؟ فیصل واڈا صاحب آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے ڈکلیئرڈ جھوٹے نمبر 1 ہیں، ان کو عدالتوں نے بھی کہا ہے وہ ایک فراڈ نما شخصیت ہیں۔ وہ کبھی قومی اسمبلی کے الیکشن لڑتے ہیں، وہاں جعلی اپائنٹمنٹ دیتے ہیں، کبھی وہ سینٹ میں چلے جاتے ہیں، ان کی اپنی 13 جائیدادیں انگلستان میں محفوظ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت آ گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ انگلینڈ کی حکومت اب فیصل واڈا صاحب کے خلاف کارروائی ضرور کرے گی کہ وہ کہاں سے یہ پیسہ لے کے آئے، کس کا یہ پیسہ تھا، کون سے ATM کارڈ سے۔ آپ کو پتا ہے کہ فیصل واڈا ایک نان اینٹی ہے برطانیہ حکومت کے سامنے، برطانیہ حکومت کے اپنے ترجمان ہے، اپنا سسٹم ہے، اپنا۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، برطانیہ حکومت اتنی قانون کی پاسداری کرتی ہے کہ اگر میاں نواز شریف یا ان کے خاندان کا ایک پیسہ بھی ناجائز ہوتا یا ان کا ویزا غلط طریقے سے استعمال ہوتا۔ اچھا چلیے یہ بتا دیں نہال ہاشمی صاحب، 2 سال رہ گئے، اگلے انتخابات آنے والے ہیں، تو ہم کب ایکسپیکٹ کریں کہ میاں محمد نواز شریف خود آئیں، پھر آ کے اپنی نیکسٹ الیکشن کی کیمپین چلائیں؟ آپ جلدی یہ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ میاں نواز شریف صاحب پاکستان میں ہوں گے اور وہ اگلے الیکشن کی کیمپین چلائیں گے۔ جہاں تک رہ گیا، پھر میں آپ ایک ذمہ دار چینل ہے، آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ برطانیہ حکومت ایک ذمہ دار حکومت ہے۔ اگر نواز شریف کے خلاف کوئی بھی الزام ہوتا تو وہ وہاں پہ نہ ہوتے، ان کی جائیداد ساری ضبط ہوتی، مگر ہوا کیا؟ لیکن مقدمات پاکستان میں چل رہے ہیں نا، آپ کو ہوا کیا؟ نیب کو منہ کی کھانی پڑی،
ये साबित होता है कि चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। निहाल हाशमी साहब हमारे साथ नपी तो गुफ्तगू कर रहे थे जब हम मुफाहमत और मुजाहमत के हवाले से बात कर रहे थे, लेकिन आगे देखते हैं जनाब होता क्या है, किसकी चलती है। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। जी जनाब, वेलकम बैक टू आवर शो। और अब जनाब 10:03 हो चुके हैं और हम एक बार फिर आपके सामने मौजूद हैं। और अब जनाब बड़ी अच्छी बात है कि अब हम ये देख रहे हैं कि मुल्क में अवेयरनेस फैल रही है कोरोना वायरस के हवाले से खासी हद तक। हुकूमती वज़रा भी इस हवाले से कोशिशें कर रहे हैं, मीडिया भी इस हवाले से कोशिश है, क्योंकि केसेस जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। और जिस तरह से हमने शुरू में तस्करा किया था कि न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में अगर आप चेक करें तो द केसेस आर ऑन द राइज। हमने तस्करा किया था कि जनाब चाइना में पूरे एक शहर का वहाँ पर जनाब ये किया जा रहा है कि पूरे सिटी में उन्होंने करना है कोविड टेस्टिंग। हम लोगों को रोज नंबर्स तो बता रहे हैं, बट एक चीज जो मेरे ख्याल से लोगों को अब यहाँ बताने की भी जरूरत है कि कोविड में जहाँ पर स्पेशली बात की जाती है कि जी सफाई निस्फ ईमान है, तो इसमें आपकी पर्सनल हाइजीन भी आ जाती है। फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे जब कोविड के हवाले से ने बात भी करना शुरू की, और वो लोग जिनका एक्सपोजर है, मतलब आप और हम जैसे लोग जो कि घरों से नौकरी के लिए बाहर आते हैं, जब घर को वापस जाएं तो कोशिश करें कि जो भी ड्रेस हमने पहना हो हम ये ड्रेस चेंज करें, टेक अ शावर, और उसके बाद अपने बाकी घर वालों से मुलाकात करें या मिलना है, क्योंकि यू नेवर नो कि आप अपने घर में क्या कुछ लेकर जा रहे हैं, कौन से बैक्टीरिया। नहाएं रोज। जी तरीकाकार एक और ये भी है कि बाज लोग ये करते हैं कि घर के बाहर उन्होंने एक सेपरेट चेंजिंग रूम बनाया होता है, साथ ही जिनके पास ये अवेलेबिलिटी है वो वहीं पर चेंज करके फिर अंदर जाते हैं, उसके बाद शावर लेने के बाद फिर अपने उनका लिबास दूसरा मौजूद होता है। लेकिन ये ना करें कि जब आपको दोबारा वापस लेना हो तो वही लिबास पहन के आप फिर चले जाए। प्लीज ऐसा मत कीजिए। ये प्लीज आप इस चीज का ख्याल रखें। लोग पर्सनल हाइजीन का ख्याल नहीं रखते, और बहुत जगहों पे लोग हम भी कहते हुए कतराते हैं किसी को कहते हुए कि भाई आप आज आपके कपड़ों में से पसीने। गरीब होना मसला नहीं है, आप एक ही लिबास है तो आप उसको पहने धो के दोबारा उसको यूज कर सकते हैं, पर नहा धो के। बट नहा धो के। सफाई निस्फ़ ईमान है। और सफाई आप ये देखें कि ये कोविड-19 जब आया उसके बाद हमें अंदाजा हुआ कि किस कदर हम बीमारियों का शिकार होते हैं। हम हाथ नहीं धोते, ये चीज खा ली वो चीज खा ली, उसके अलावा हाथ मिला रहे हैं तो हम उसके बाद हाथ नहीं धो रहे, खाना खाने से पहले हाथ नहीं धो रहे। आपने नोट किया कि जब से कोविड-19 में आया तो उसके बाद हम बाकी जो बहुत सारी वायरल बीमारियों से बच के, मतलब जो नजला जुकाम हम अक्सर होते थे क्योंकि हमने मास्क पहना होता था, मतलब हम लोग आप जैसे लोग जो कि SOPs का ख्याल रखते हैं, तो बाकी बहुत सारी चीज़ों से बच के, जो हम कहते हैं ना वायरल इन्फेक्शन से बच के। सो सफाई रखें ताकि आप कोविड से भी बचें और बाकी वायरल इन्फेक्शन से भी बचें। टॉप स्टोरीज देख लेते हैं। कोरोना वबा की चौथी लहर, फैलाव खतरनाक हो गया। बड़े शहरों में लॉकडाउन लगा दिया गया। कराची के वैक्सीनेशन सेंटर्स पर आवाम का जम्मे गफीर उमड़ आया। 12 मोबाइल अस्पतालों वैक्सीनेशन सेंटर्स में तब्दील। सूबाई हुकूमत को वैक्सीन की कमी का भी सामना। विटामिन्स की गोलियां, फायदा या नुकसान, कहीं विटामिन्स की जिस्म में ज्यादती ना हो जाए, एहतियात जरूरी है। डॉक्टर्स का कहना है कि विटामिन्स की सप्लीमेंट हर शख्स के लिए मौसर नहीं है। लाहौर की 4 बच्चियां ताहाल लापता। घर से मेट्रो ट्रेन देखने के लिए निकली थी। बच्चियों से राब्ते में रहने वाला पड़ोसी लड़का और एक रिक्शा ड्राइवर पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। और साहिवाल में पुलिस का एक्शन, कई शादियां करने वाला मुलजिम साथियों समेत गिरफ्तार। 15वीं बीवी की शिकायत पर गिरफ्तारी हुई। शादी के बाद मुलजिम खवातीन के जेवरात हथिया लेता था। जी जनाब, तो सबसे पहले अब हम बात कर लेते हैं मुल्क में जारी कोरोना की चौथी लहर के हवाले से, जिसमें एक बार फिर से खतरनाक सूरत हाल हद तक इजाफा हो गया है। और मुल्तान में गुज़िश्ता रोज़ मस्बत केसेस की जो शरह है वो 27.5% थी, जबकि हैदराबाद में 24, कराची में 23.5, गिलगित में 18, क्योंकि आज हम बात करें ना गिलगित बल्तिस्तान को सयाहों के लिए बंद कर दिया क्योंकि लैंड स्लाइडिंग हो रही है, तो अनदर रीज़न इज द स्प्रेड ऑफ कोविड एज वेल। और पेशावर में 16% से ज़्यादा रिकॉर्ड किए गए। इशफाक, क्या हो गया दोबारा से देखें? बहुत ज़्यादा जी रेट्स बढ़ते जा रहे हैं और उसकी वजह ये है डेल्टा वेरिएंट की, जिसके हवाले से हम आपको बताते रहे हैं और कि ये बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस है, इसका फैलाव बहुत ज़्यादा है। इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये जो नॉर्मल फ्लू है या इसके अलावा दीगर जो वायरस होते हैं उनसे भी ज़्यादा तेज़ी से ये वायरस इसका स्प्रेड होता है। और उसकी एक और वजह ये भी है कि नाउ इट्स एयरबॉर्न, यानी कि अब फ़ज़ा में ये मुअल्लक़ रहता है और रहता ही है। इस कमरे में नॉर्मली पहले हम बात करते थे, जब कोविड-19 आया था उस वक्त हमने आपको कहा था कि
इसकी CDC की रिसर्च थी, सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल, अमेरिका का एक इंस्टीट्यूट है जो कि तमाम तर हेल्थ के इश्यूज को कैटर करता है। उनका ये कहना था इनिशियली कि ये जनाब इसके ड्रॉपलेट्स होते हैं और 3 घंटे 4 घंटे से 8 घंटे तक हवा में मुअल्लक रहते हैं, लेकिन अब जनाब चक्कर ये है कि एयरबॉर्न है। हाँ। आप यहाँ पर खांस के चले जाएं, उसके बाद पूरा दिन ये वायरस यहाँ पर मौजूद और रहेगा। चाहे वुड हो चाहे मेटल हो, ये जी। उसकी सरफेस में मौजूद रहेगा। अच्छा, अब क्योंकि आपको पता है कि NCOC ने लगा दी काफी ज्यादा पाबंदी, और उसमें था कि जी 1 अगस्त से जिसके पास वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट नहीं होगा वो अंदरूनी मुल्क ट्रैवल नहीं कर सकेगा। तो वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट ना होने की वजह से हमने देखा भी कि इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर 110 मुसाफिरों को ऑफलोड किया गया। दूसरी जानिब गुज़िश्ता रोज भी कराची में वैक्सीन लगवाने वालों का जमे गफीर दिखाई दिया, और सूबाई हुकूमत ने कराची में 12 मोबाइल अस्पतालों को अब वैक्सीनेशन सेंटर्स में तब्दील कर दिया है ताकि लोगों को वैक्सीनेशन के हवाले से मुश्किलात ना। लेकिन साथ में हम ये भी देख रहे हैं कि बगैर शनाख्ती कार्ड भी एक्सपो सेंटर में वैक्सीन लगाने का ऐलान किया गया है, जो कि मेरे ख्याल से एक अच्छा है वो इस वजह से कि 20 मिलियन पीपल जो कि यहाँ पे रह रहे हैं उनके पास हैं ही नहीं, यहाँ पर कोई आइडेंटिटी नहीं है। मधिया, उसके अंदर चक्कर ये है कि जैसे आपने अपनी वैक्सीनेशन करवाई तो आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है जिसके बिना पर नादरा में आपका रिकॉर्ड मेंटेन हो रहा है कि ये मधिया नकवी पहले लगवा चुकी है वैक्सीन, लेकिन वो जो लोग हैं उनका रिकॉर्ड कैसे मेंटेन होगा? मतलब इट्स क्वाइट ट्रिकी। बिल्कुल, मेरे ख्याल से हो सकता है कि उनको पहले कार्ड मिलेगा, वही कार्ड जब दूसरी बार लेके जाएंगे ऑथेंटिक कार्ड होगा। खैर जी, तर्जुमान मुर्तज़ा वहाब ने कहा है कि मुनाफिक मुखालिफिन लॉकडाउन पर तनकीद कर रहे हैं। लाहौर में सख्ती पर खामोशी, सिंध में हो तो कहते हैं कि हुकूमत नाकाम हो गई है। सिंध भर में 2,22,000 अफराद ने वैक्सीन लगवाई। अब कराची के हर जिले में 11 मुख्तलिफ मकामात पर 24 घंटे काम करने वाले वैक्सीनेशंस को सिंध हुकूमत ने एस्टैब्लिश किया है। सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन लगाने का जो फैसला किया उसको बड़े लोगों ने तनकीद का भी निशाना बनाया। कुछ हमारे सियासी मुनाफिकीन उन्होंने इसके ऊपर सियासत चमकाने की कोशिश की। उनकी हुकूमत लाहौर में यूके वेरिएंट की वजह से सख्त फैसले करती है तो कोई एहतजाज नहीं करते वो लोग। हमारे किसी शहर में अगर सिचुएशन अस्पतालों में आउट ऑफ कंट्रोल हुई तो फौरन खड़े हो जाएंगे, सिंध हुकूमत नाकाम हो गई। इस डेल्टा वेरिएंट के फैलाव को रोकने के लिए हम सबको अपना किरदार अदा करना है। अच्छा जी, तो नासिर हुसैन शाह ने भी ये कहा कि जो इतनी तादाद में लोग आ रहे हैं वैक्सीनेशन सेंटर्स में और वैक्सीन भी दस्तयाब नहीं है, तो इसी पर हम दस्तयाबी के हवाले से क्या सूरत हाल है, एक बार फिर से हमारे साथ पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए सेहत सिंध कासिम सोमरो साहब हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम कासिम सोमरो साहब, आप हमसे मुखातिब होकर हमें देख सकते हैं। बताइएगा कि क्या सूरत हाल है? बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं कि रश लग गया है और वाक़तन वैक्सीन इतनी तादाद में मुयस्सर नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। कुछ एक आधा वैक्सीन की ऐसी है जो इस मिसाल के तौर पर साइनोवैक हमारे पास कल शॉर्ट थी, हमारे पास स्टोर में नहीं थी। वो सप्लाई जो है वो NCOC चूँकि हमें करती है तो उनके वहाँ से हमारे पास आई नहीं थी, तो इसलिए हमने सेंटर्स पर नहीं भेज सके। लेकिन बाकी जितनी वैक्सीन्स हमारे पास सेंटर पर अवेलेबल हैं वो तमाम सेंटर जो ख़ास तौर पर जो हमारे बड़े सेंटर्स हैं उन तमाम सेंटर्स पे वैक्सीन्स अवेलेबल हैं। नंबर एक बात। दूसरी बात ये कि सर हमने ये इंश्योर किया है कि हम हर सेंटर पे जो 24/7 हमारे सेंटर्स चल रहे हैं उन सेंटर्स के ऊपर हम 3 दिन का स्टॉक रख रहे हैं ताकि उनके पास कहीं किसी किस्म की कोई शॉर्टेज या ना आए। तो अब उसके अलावा भी जो हमारे सेंटर्स हैं जहां हमारे पास अवेलेबल जो स्टॉक है वो हम उनको भेज रहे हैं। अच्छा, हमारी हमने ये जो मोबाइल आपके अस्पताल है आपने उसको वैक्सीनेशन सेंटर्स में भी तब्दील कर दिया, तो उससे आप लोगों का थोड़ा बहुत प्रेशर कम हुआ है वैक्सीनेशन सेंटर्स पे? क्योंकि कल भी हमने देखा जमे गफीर था। जी बहन, असल में मसला ये नहीं है। मसला ये है कि वो सेंटर पे बिल्कुल, अब वो असल प्रॉब्लम ये आती है कि लोग एक ही सेंटर पे आने को ज़्यादा, अब जैसे कोई हमारे पास जो है वो कोई अच्छी वैक्सीन जो है वो एक्सपो पे होगी, बाकी जगहों पर जो है वो कोई दूसरी वैक्सीन होगी, ऐसी बात नहीं है। वैक्सीन सब एक जैसी हैं और सब जगहों पर एक जैसी हैं। तो हमने चूँकि अब कराची शहर में 185 सेंटर परसों तक थे, कल हमने कोई 10-11 सेंटर और बढ़ाए हैं। फिर हमारे ये जो मोबाइल वैक्सीन सेंटर हैं इनको हम हर मोहल्ले गली में जहाँ जहाँ रिक्वायरमेंट होगी हमने डिप्टी कमिश्नर्स और DHO साहिबान के पास ये ऑप्शन छोड़ा है कि वो जहाँ मर्जी उनको यूटिलाइज़ करें। तो ये मतलब हम मल्टी प्रॉन स्ट्रेटजी में है ना, तो हर जगह पर पहुंच जाएं ताकि ये लोगों को परेशानी भी ना हो और प्लस वो एक जगह पर आके। और एक और चीज़ ये बताइएगा कि आपने कहा कि साइनोवैक
की जो इस वक्त डिमांड है वो ज़्यादा है, मतलब वो इसकी कमी कुछ हुई है, तो कौन कौन सी वैक्सीन जो हैं वो आपके पास वाफिर मिकदार में मौजूद हैं इस वक्त, और लगाई कौन कौन सी जा रही हैं? सर, साइनोवैक की डिमांड का मसला नहीं है, मसला ये है कि उनके लोग वो आ रहे हैं जिनका सेकंड डोज होना था। तो इसलिए हमने कल ये फैसला किया है कि हम हर जो हमारे वैक्सीन सेंटर, वेदर वो प्राइवेट चला रहे हों या हमारे जो पब्लिक सेक्टर के वैक्सीन सेंटर हों, उन पे हम एक डैशबोर्ड लगा देंगे कि हमारे पास ये वैक्सीन अवेलेबल है, ताकि लोगों को परेशानी ना हो। 1-2 घंटे लाइन में खड़े होने के बाद आके कहे कि जी मेरे पास वो फलां वैक्सीन तो है ही नहीं। तो ये एक हमने मैकेनिज्म ड्रॉ किया हुआ है सबके लिए, वो सिर्फ उन लोगों के लिए एक आध दिन में हमें एनसीओसी की तरफ से श्योर किया गया है। सपोज मैं वैक्सीन करवाने जा रहा हूं और अगर मेरे हिस्से में एक डोज लग चुकी है तो दूसरी डोज को संभाल के रख लिया जाएगा कि जनाब ये बाद में यूज होगी, साइनोवैक हो साइनोफॉर्म है, लेकिन अब लग रहा है कि ये तरीकेकार नहीं है राइज। हाँ, उसकी वजह ये है कि सर हमें एनसीओसी की तरफ से ये हमें कहा गया था कि आप इस बारे में परेशान ना हो, हम आपको वैक्सीन की सप्लाई एडिक्वेट आपके पास आती रहेगी, आप बेशक जो है वो फर्स्ट डोज एडमिनिस्टर करते रहें, ताकि मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल जो है वो एक डोज लगने से जो हमें जो डॉक्टर्स एक्सपर्ट्स कहते हैं कि आप मोर और लेस 80% 85% आप जो हैं वो उसकी एफिकेसी आ जाती है बॉडी के अंदर। जो सेकंड डोज लगता है वो बेसिकली बूस्टर डोज होता है, ताकि वो आपकी इम्यूनिटी रिस्पांस बहुत अच्छा बन जाए। ये दुआ करें हमारे वैक्सीनेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो, ताकि उसके बाद हम भी बूस्टर्स की तरफ जाएं जैसे बड़े ममालिक जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया जी। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए सेहत सिंध कासिम सोमरू साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अभी आपके साथ एक और खबर शेयर करते चले, ये खबर है लाहौर से। जैसे आपको पता, लाहौर के इलाके से 4 बच्चियां जो कि मुबैना तौर पर अगवा हुई थी, ये बच्चियां गई थी लाहौर से मेट्रो ट्रेन देखने के लिए। फाइनली उनके हवाले से अपडेट ये है कि हिंजरवाल से मुबैना तौर पर अगवा होने वाली 4 बच्चियां बाजियाब हुई हैं। बच्चियों को साहिवाल से बाजियाब कराया गया। हर पुलिस जरा ये बता रहा है कि सीआईए इन्वेस्टिगेशन पुलिस की मुश्तरका टीम ने इन बच्चियों को बाजियाब कराया है। अब बाबर खान हमारे साथ मजीद मौजूद हैं। बाबर खान, क्या ये किसी की कैद में थी, कहाँ से मिली हैं, क्या किसी को गिरफ्तार किया गया है? देखिए जी, ये जो चंद रोज कबल हंजरवाल के इलाके से 4 बच्चियां जो मुबैना तौर पर अगवा हुई थी, उनका सुराग लगा लिया गया है। ये सही बात से इनको बाजियाब करवाया गया है। मुश्तरका जो टीम है सीआईए की इन्वेस्टिगेशन की टीम बच्चियों को लेने के लिए वहाँ पहुँच गई है। अभी हमारी सीसी पर लाहौर गुलाम महमूद डोगर से बात हुई है। उनका ये कहना है कि ये बच्चियां अगवा नहीं हुई थी, बल्कि खुद ही ये गई थी। अच्छा। लेकिन मुकदमा जो है, पहले इसके घर वालों ने राब्ता नहीं किया। जब राब्ता किया तो 2 दिन के बाद जब इनके मुकदमा दर्ज किया गया, उसके बाद पुलिस की टीमें हरकत में आई। लोकेशन चेक की गई। जो रिक्शा ड्राइवर था उसको हिरासत में लिया गया, जिसने बताया कि वो बच्ची को एक सोसाइटी में छोड़ के गया था। ये 2 सौतेली बहनें हैं, जबकि 2 हम इनकी नेबर की बच्चियां वो हैं। तो अब बच्चियों को लेने के लिए जो टीमें हैं वो साहिवाल के लिए रवाना कर दी गई हैं। अच्छा बाबर, ये बताइएगा, सुबह तक तो ये बात की जा रही थी कि क्योंकि 4 बच्चियों में से एक बच्ची के पास मोबाइल था और जो उसकी मोबाइल लोकेशन आई थी वो लाहौर के शहर हमने देखा जौहर टाउन की आ रही थी। बार बार ये बताया जा रहा था, एकदम से साहिवाल सामने आ गया। लेकिन ये बड़ा मिस्टीरियस है ना मामला है, क्योंकि पहले तो पुलिस ये कह रही थी कि जो मोबाइल है, मोबाइल की लोकेशन जौहर टाउन की आ रही थी, लेकिन अचानक उसकी लोकेशन जो है वो साहिवाल की आ गई। ठीक है, और साहिवाल से पुलिस को पता चल गया कि ये बच्चे यहाँ पे हैं। पुलिस ने जो साहिवाल के जो आरक्यू है उनसे राब्ता किया, उन्होंने बच्चियों को अपनी हिरासत में ले लिया है। अब जो टीम यहाँ से गई है लाहौर से, उनके हवाले करेंगे। बड़ा मिस्टीरियस सा ये ना ये केस है कि अब तफ्तीश की जाएगी कि बच्चियां अजबुत तौर पर ये गई थी मेट्रो देखने के लिए। 10 से 11 साल की उम्र की बच्चियां हैं ये, और इनको अगवा किया गया था। बज़ाहिर ऐसा ही लग रहा है। सीसीपी लाहौर का भी ये कहना है कि इनको अगवा नहीं किया गया था, ये अपनी मर्जी से गई थी। लेकिन सवाल यह है कि 1 मर्जी से चली गई, 2 चली गई, 4 की 4 ही मर्जी से चली गई। ऑरेंज ट्रेन देखने के लिए चली गई, जो कि पास ही उनकी है। ऑरेंज ट्रेन कभी भी देखी जा सकती थी। इनको कौन शख्स वर्दला कर दे के गया? अगर अपनी मर्जी से गए हैं जो रात के अंधेरे में रात 10 बजे के बाद है, हाँ। जो चीजें अभी सामने नहीं आई हैं और ज़ाहिर इन्वेस्टिगेशन होगी तो पता चलेगा कि जनाब ये लोकेशन कैसे बंद हुई और उसके बाद लोकेशन साहिवाल की कैसे आई, कैसे ये बच्चियां साहिवाल तक पहुंची। तो इस हवाले से अभी चीजें सामने आना बाकी है। बहुत शुक्रिया आपका बाबा। बिल्कुल इशफाक, क्योंकि ये भी देखा जाना है इन बच्चों ने कांटेक्ट कैसे किया, उन्होंने आरपीओ साहिवाल को उन्होंने कांटेक्ट किया, कैसे किया। ये 4 बच्चियां इतनी छोटी हैं, ये किसी से लिफ्ट लेके गई हैं, इनको कोई लेके गया है, ये रिक्शे वाला मुलविस था,
क्या एग्जैक्टली हुआ था, क्योंकि सुबह तक जिन बच्चियों की लोकेशन जौहर टाउन में आई थी, एकदम से बच्चियां साहिवाल से कैसे मिली हैं, ये अब आगे जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन बढ़ती जाएगी हम आपके सामने भी तमाम तर मालूमात रखेंगे। लेकिन अल्लाह का शुक्र है अभी तक यही तसल्ली बख्श बात है कि चारों की चारों बच्चियां मिल गई हैं। कल खैरियत से पहुंच जाएं। लेकिन भाई वालिदैन आपको चाहिए कि आप नजर रखें बच्चों पे, ऐसे उनको ना जाने दें। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि वो आपके घर तक पहुंच गई हैं और खैरियत से हैं, लेकिन पता चला है कि कैसे पहुंचेंगे इंशाल्लाह, पहुंचेंगे इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह। बहरहाल मदिया, जब से कोविड-19 आया है तो एक तासुर पहले भी होता था कि हम अपनी खुराक का ख्याल नहीं रखते थे, प्रोसेस फूड खाते थे, जंक फूड खाते थे, ऑर्डर कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, कभी खाया कभी नहीं खाया। लेकिन कोविड-19 के बाद एक और चीज में इजाफा हुआ कि जब भी जनाब ये आ गया तो अब फौरन हमने जनाब सप्लीमेंट्स खाने, अब हमने जनाब विटामिन्स खाने हैं, अब हमने जनाब कैल्शियम की गोलियां खानी है, अब हमने विटामिन सी की गोलियां खानी है कि जनाब उससे हमारे जिस्म में मुदाफियत आएगी। खाना नहीं खाना, फ्रूट्स नहीं खाने जिनमें ऐसी ग़िज़ाइयत लोग ये भी कह रहे थे, लेकिन मसला पता शफाक क्या है, हम लोग जब कोई मल्टी विटामिन्स लेना शुरू करते हैं, कोई सप्लीमेंट्स लेना शुरू करते हैं, तो हम कहते हैं जी डॉक्टर से क्यों पूछना, बल्कि जो मल्टी विटामिन्स की भी डिब्बियाँ होती हैं, जो बहुत सारी हम ऐसी सप्लीमेंट्स खरीदते हैं, उसमें लिखा होता है भी अपने जो डॉक्टर है जो कि एक पढ़ा लिखा बंदा है, उससे पूछ लें कि मैं ये ले सकता हूँ या नहीं ले सकता। मशवरे से इस्तेमाल करें, तबीयत ज़्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू। एग्जैक्टली, हमेशा ये लाइन हमने सुनी है, लेकिन लोग बगैर डॉक्टर से कंसल्ट किए हुए मल्टी विटामिन्स का जो है वो खाना शुरू कर देते हैं। तो उससे होता कभी कभी ये है कि सप्लीमेंट्स और मल्टी विटामिन्स जब हम बहुत ज़्यादा तादाद में ले लेते हैं विदाउट एनी कंसल्टेशन, तो ये सप्लीमेंट्स और ये मल्टी विटामिन्स ये हमारे लिए नुकसानदेह भी साबित हो सकते हैं। डॉक्टर मदीहा ने बिल्कुल सही फरमाया और बहुत अच्छी बात की डॉक्टर मदीहा ने। और इस पे एक और चीज़ ये भी है कि बाज़ औक़ात बहुत कम रिक्वायरमेंट होती है हमारे जिस्म में किसी खास विटामिन या मिनरल की, लेकिन जब हम सप्लीमेंट खाते हैं तो उसकी मिक़दार बहुत ज़्यादा होती है। चलिए जी, मैंने तो इतनी कम अक्लमंदी की बात की तो मुझे डॉक्टर का लक़ब मिल गया शफाक से, तो जिन्होंने मेहनत करके डॉक्टर की डिग्री हासिल की है, डॉक्टर अरीज न्यूट्रिशनिस्ट हमारे साथ मौजूद है, उनसे सवालेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी डॉक्टर साहिबा, वेलकम टू बाखबर सवेरा। डॉक्टर साहिबा, ये जो हम बिला वजह फैशन में भी मल्टी विटामिन हमने खरीदने होते हैं ना, कि बाहर भी जा रहे कहते हैं हमारे दुनिया की हर किस्म का नस्ल का मल्टी विटामिन लेकर आ जाओ, ये फैशन भी है कि हम तो बहुत एक्सपेंसिव वाले सप्लीमेंट्स इस्तेमाल करते हैं, और जितनी मोटी गोली होगी इतना उसमें भरोसा होगा। ओह माय जितना गुडनेस, कुछ उस पे लिखा होगा जो कि समझ नहीं आ रहा होगा ना, क्योंकि उसमें इतनी सारी चीजें लिखी हुई होती हैं। अच्छा, लेकिन लोग लेते हैं ओवर द काउंटर क्योंकि मिल जाती है, ये सबसे बड़ी जो है हमारे तो दुनिया भर में भी ओवर द काउंटर ये सप्लीमेंट्स एक्चुअली ऐसी चीजें जो मिल जाते हैं आराम से इजीली, लेकिन ये कि हमेशा उसके अंदर डोजेज जो है ना वो देख कर लेनी चाहिए। अच्छा, नॉर्मली क्या होता है जो मल्टी विटामिन होते हैं उन्होंने डोज इस तरह की रखी होती है कि आप डेली लेते हैं तो उसका हार्म नहीं होता, लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है लोग एक के साथ दो दूसरी भी तीसरी भी एंड दे डोंट सी कि एक ही चीज ओवरलैप तो नहीं कर रही कहीं, तो ओवरलैप जैसे किसी पाकिस्तानी जो मुआशरा है जिस तरह के हमें हालात का सामना है, तो हमें किन चीज़ों पे फोकस ज़्यादा करना चाहिए कि हाँ जी हमारे अंदर मिसाल के तौर पर हमारे अंदर विटामिन डी की कमी है, हमारे अंदर फोलेट की कमी है, किस चीज़ की कमी सबसे ज़्यादा आपने यहाँ पर नोटिस की? देखो, मेरी जो प्रैक्टिस में ना मैंने बच्चों के अंदर जिंक की डेफिशिएंसीज बहुत देखी हैं, ठीक है, बड़ों के अंदर जो फीमेल पॉपुलेशन में विटामिन डी एंड B12 की डेफिशिएंसी बहुत देखी है, एंड B12 इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट विटामिन। लेकिन अब ये बात नहीं कि अब जाके सारे खरीदना शुरू कर दें, B12 खाना शुरू कर दें, सही, क्योंकि हमारे यहाँ ये रिवाज है ना कि अगर मैं शफाक तुम आपके बाल बड़े अच्छे हैं तो कौन से क्या खाते हो, शफाक जी मैं फलानी मेडिसिन खाता हूँ, ये तो मैं कहूँगी अच्छा मैं भी अभी सप्लीमेंट खाना शुरू कर देती हूँ, आपकी स्किन बहुत अच्छी है, आपके लिए मैं ये खाती हूँ, मैं वो भी अपने लिए ऑर्डर कर लूँगी, खाएंगे भी लगाएंगे भी, मैं अपना मैदा सप्लीमेंट्स और ना मल्टी विटामिन से भर लूंगी। तो ये जो एक्सेसिव अमाउंट है ये कितना नुकसानदेह हमारे लिए? देखो, एक्सेस जो है ना वो किसी भी चीज़ का गलत है, ठीक है। इवन विटामिन्स जो हम सोचते हैं कि मिनरल्स हैं या विटामिन्स हैं या ट्रेस एलिमेंट्स हैं, ये हम खाते रहेंगे तो कोई नुकसान नहीं होगा, इसका क्या हार्म होगा? डॉक्टर साहिबा मुझसे भी पूछते हैं। हार्म ये होता है कि जब एक्सेस होता है तो आपको एक तो सिंपल जो बिल्कुल बेसिक्स है कि आपके गैस्ट्रोएंटेराइटिस वगैरह का सिम्टम्स आना शुरू हो जाते हैं, आपको गैस्ट्रिक इशूज़, ब्लोटिंग, ये नॉजिया स्टार्ट हो जाता है। जो हाँ ज़्यादा सीरियस किस्म के हैं जैसे विटामिन ए है, हम लोग प्रेगनेंसी में नहीं एडवाइस करते, नर्सिंग मदर्स को नहीं एडवाइस करते, वो अगर होंगे तो क्या होगा, फीटल डेवलपमेंट में प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। इवन इतनी कि अगर ज़्यादा विटामिन लेते हैं तो लिवर किडनीज में जाके डिपॉजिट्स हो जाते हैं, तो लोगों को नहीं पता। विटामिन डी क्योंकि जब कॉमन स्टार्ट हुआ कुछ साल पहले विटामिन डी का बहुत ज़्यादा, अब क्या होता है कि लोग विटामिन डी के बूस्टर्स जो आते हैं, जो हम कहते हैं महीने में या 15 दिन में एक दफ़ा, वो भी ले रहे होते हैं, डेली बेसिस पे भी ले रहे होते हैं। अनलेस और अनटिल डेफिशिएंसी ना हो और कितना लेवल कम हो तो तब आपको अलार्म होना चाहिए। मैं इसी में ऐड कर रहा हूँ एज के साथ भी होता है, ठीक है, लेकिन क्योंकि आजकल डेफिशिएंसी तो है, हम लोगों की डाइट इतनी अच्छी नहीं है, और डाइट अगर आपकी डेफिशिएंसी है तो डाइट उसको रिकवर नहीं करेगी, लेकिन आपको एक स्टेबल जो है ना वो मिलती रहेगी, सोर्स मिल जाएगी।
रिकवरी के लिए यू नीड सप्लीमेंट्स, लेकिन वही बात है आप या तो लेवल चेक करवा लें या आप किसी फिजिशियन के पास जाएं, वो आपके सिम्टम्स देखेगा कि अच्छा इस चीज़ की डेफिशिएंसी में ये सिम्टम्स है तो वो आपको एडवाइस करते हैं। लेकिन उसमें चेक क्या करेंगे? मिसाल के तौर पर अगर कोई कंप्लीट ब्लड काउंट का टेस्ट नहीं, करवाएंगे? सीरम लेवल्स होते हैं हर वाइटामिन के, D3 का अलग है, B12 का अलग है, ट्रेस एलिमेंट्स में मैग्नीशियम का चेक कर लेते हैं, ठीक, जिंक का चेक कर लेते हैं, आपको टेस्ट मिल जाते हैं। और ऐसा नहीं कि यहाँ पे नहीं हो रहे, मैं खुद एडवाइस करती हूँ, टेस्ट आते हैं उसमें लेवल्स लिखे होते हैं, लोअर लिमिट पे है, विद इन आपके ऑप्टिमम लेवल्स है या ज़्यादा हो रहा है वो भी पता चल जाता है। हरीश, टाइमिंग्स क्या सूटेबल होती हैं? चलिए अगर हम कोई वाइटामिन ले रहे हैं, हम विटामिन सी के लिए कोई सप्लीमेंट ले रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ ले रहे हैं, तो हमें होता है चले सुबह जी ले लें, जी पानी में हल करके जी आपने पी लिया, तो बस सुबह चलते जब आपको मौका मिले, तो क्या ये जब आपको मौका मिले वाली चीज़ें हैं या टाइम है? टाइम होता है। सप्लीमेंट्स नॉर्मली मील्स के साथ हमें प्लान करनी चाहिए, उसकी वजह ये होती है कि उसकी एब्जॉर्प्शन अच्छी हो जाती है। और एम्प्टी स्टमक, क्योंकि विटामिन्स जो है जाके गैस्ट्रिक इश्यूज करते हैं, तो एम्प्टी स्टमक कभी भी नहीं देने चाहिए। स्पेशली जो फैट सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं हम लोगों के, जो विटामिन डी अगर आप ले लें, ए है, के है, लेकिन ये कि डी इज़ वेरी कॉमन, तो लोग सोचते हैं हम सुबह उठ के निहार मुँह दूध के साथ लेंगे, आप मील के साथ लें, क्योंकि वो फैट के थ्रू एब्जॉर्ब अच्छी होगी। आप मतलब साथ मील खा रहे, मील के फौरन बाद नहीं या ड्यूरिंग द मील भी हम ले सकते हैं? आप ड्यूरिंग द मील भी ले सकते हैं, लेकिन मील के बाद भी ले सकते हैं, मतलब कि मील के साथ कोऑर्डिनेट करें, 10 मिनट पहले लें, 10 मिनट बाद ले लें। अच्छा, और दूसरा जैसे कैल्शियम है उसको आयरन के साथ नहीं आपको एडवाइस करते, ठीक है, क्योंकि उसकी एब्जॉर्प्शन जो है हिंडर होती है। फिर इसी तरीके से कुछ जो ट्रेस एलिमेंट्स हम लोग कहते हैं, ट्रेस एलिमेंट्स होते हैं या मिनरल्स होते हैं, जैसे जिंक है, सेलेनियम है, मैग्नीशियम है, तो ये हम कहते हैं कि आप रात में ले लें। अच्छा, इसमें इसका मतलब है जो फॉलिक एसिड की अगर हम जो कि घरों में बहुत इस्तेमाल होती है, उसके साथ वो जो ऑरेंज रंग वाली होती है जो पानी में डाल के पीते हैं, वो एक साथ नहीं करनी। दो देखो, फॉलिक एसिड इज अ टाइप ऑफ विटामिन बी, ठीक है, इट्स नॉट आयरन, ठीक है, ठीक है। और जो आप कैल्शियम है वो कैल्शियम है, आप ले सकते हो। और फॉलिक एसिड इज बी टाइप की, जो बी की जितने भी बी कॉम्प्लेक्सेस में आते हैं, B6 है, B12 है, B7 है, ये वाटर सॉल्युबल होते हैं। तो अगर आप ये सुबह भी ले लेते हैं अपने ब्रेकफास्ट के साथ या पानी के साथ, तो एब्जॉर्ब हो जाएगी, ठीक है, लेकिन इसके साथ आयरन नहीं लेनी। और फॉलिक एसिड ज्यादा बेहतर होता है या फोलेट ज्यादा बेहतर होता है? देखिए, एब्जॉर्प्शन ऑफ जो बेसिकली क्या होता है, जो भी विटामिन्स होती है उनकी दो टाइप्स होती है, एक इनएक्टिव फॉर्म होता है, एक एक्टिव फॉर्म। फोलेट एक्टिव है, फोलेट एक्टिव फॉर्म जैसे आप लेते हैं वो बॉडी में कन्वर्ट होता है, फिर उसके बाद यूटिलाइज। ठीक है। अच्छा, मल्टी विटामिन से चले हम बड़े तो और मतलब जो लोग जिम जाते हैं वो सप्लीमेंट्स का भी बेतहाशा इस्तेमाल करते हैं। बच्चों के अंदर भी बहुत सारी डिफिशिएंसीज होती हैं। माओं की कोशिश तो होती है कि बच्चों को आप खुराक कैसे खिला सके। बच्चे फ्रूट्स आजकल इतने पसंद नहीं करते, वो जंक फूड लवर हैं। तो हम उनमें कैसे चेक कर सकते हैं कि क्या क्या किस चीज़ की डेफिशिएंसी है और हम उनको मल्टी विटामिन्स कैसे दे सकते हैं? देखो, विटामिन बच्चों में तो बहुत इजीली पता चल जाता है, क्योंकि उनकी ग्रोथ से बच्चों की लेथार्जिक हो जाएंगे तो आयरन डेफिशिएंसी हो रही है, इनएक्टिव हो जाएंगे, अटेंशन सी उनको प्रॉब्लम हो रही है। बोन्स सॉफ्ट हैं तो आपको विटामिन बी की भी डेफिशिएंसी हो सकती है, डी की भी हो सकती है। बोन्स बेंड हो रही हैं, ठीक है, उसके बाद अगर उनके लाइंस आ रही हैं, नेल्स, हेयर, अभी से हेयर फॉल हो गया है, तो उसका मतलब जिंक डेफिशिएंसी हो रही है। बच्चों में जल्दी पिक हो जाती है बल्कि। तो बच्चों के सप्लीमेंट्स आते हैं अलग से, सिरप्स भी आते हैं, गमीज भी आती हैं, तो जो सूट कर रहे हैं। लेकिन सबसे बेस्ट तो यही कि जितना, क्योंकि बच्चों के पास बहुत टाइम होता है ग्रो करते हुए, तो दे कैन कवर विद फूड, तो वो न्यूट्रिशन से जितना कवर करेंगे वो उतना अच्छा है। अच्छा, वैसे टेक्निकली अगर हम बात करें तो नॉर्मली आपके पास लोग आते होंगे, टीन्स में भी आते होंगे, 20s में भी आते होंगे, 30s भी आते होंगे। कौन सी ऐसी एज है जिसके बाद आपको डॉक्टर को जाके अपना मुआयना कराना चाहिए और उसके बाद आप कहें कि हाँ जी अब आप सप्लीमेंट शुरू कर दें फॉर द सेफर साइड? देखिए, एज का नहीं है, जहाँ पे प्रॉब्लम होगा ना, जहाँ पे फील हो रहा है, जैसे अगर बच्चों की बात करें तो आप पीड्स के पास जाके दिखा सकते हैं कि माएँ जाती हैं नॉर्मली कि बच्चा जो है वो भाग नहीं रहा, खेल नहीं रहा, या उसकी हाइट बाकी बच्चों की निस्बत कम है, तो वो जाके दिखाएगी तो डॉक्टर एडवाइस कर देगा। अच्छा, जो बड़े जो माँ बाप जो जैसे जैसे बुजुर्ग होते चले जाते हैं ना, जिनकी एज बढ़ती जाती है, तो वो भी बच्चों की तरह हो जाते हैं। फिर वो भी ऐसी चीजें, वो तमाम तरह नखरे भी दिखाते हैं और वो तो कतराते भी, और उनको डॉक्टर के पास लेके जाना भी बड़ा मुश्किल काम होता है। तो ऐसे केसेस पे ऑनलाइन कंसल्टेशन लीजिए, फ़ोन पे सिम्टम्स बताएं, और फिर आप ऑनलाइन कंसल्टेशन ले सकते हैं। लेकिन ये कि अब आजकल क्योंकि बहुत अवेयरनेस भी हो गई है, तो लोगों को थोड़ा सा आइडिया होता है कि अगर ये चीज़ प्रॉब्लम कर रही है तो इसका मतलब है ये डेफिशिएंसी हो रही है। लेकिन जब भी कोई मेडिसिन यूज़ करें वो आप ज़रूर फिजिशियन से पूछें, क्योंकि समटाइम्स क्या होता है मेडिसिन आपकी ना ओवरलैप भी कर जाती हैं, और कोई जो आप किसी और मर्ज के लिए मेडिसिन ले रहे हैं, जैसे ब्लड प्रेशर के लिए, शुगर के लिए, उसके साथ सप्लीमेंट्स एकदम से एडवाइस नहीं कर दूसरा काउंटर एक्शन भी होता है, काउंटर एक्शन होता है, कोई एब्जॉर्प्शन किसी मेडिसिन की आपकी कम हो जाए तो आप फिर उसको यूज़ नहीं कर सकेंगे। आपने एक कोई मेडिसिन ली,
آپ نے ساتھ کوئی سپلیمنٹ لی جس کی ابزارپشن آپس میں اوور لیپ کر گئی, تو جو میڈیسن آپ نے کسی اور پرابلم کے لیے لی تھی اس کی ابزارپشن نہیں ہوگی تو اس کا افیکٹ بھی نہیں آئے گا. اچھا ایک اور چیز کہ یہ جو وائٹامنس وغیرہ یا ٹیبلٹس وغیرہ لی جاتی ہیں ان کے بعد کیا مطلب پانی کی انٹیک زیادہ رکھنی چاہیے؟ پانی کی انٹیک ویسی اچھی رکھنی چاہیے, لیکن اسپیشلی ود دوز میڈیسن. دیکھیں واٹر سولیبل وائٹامنس کا میں نے بتایا نا, اگر وہ اس کے لیے آپ لیں گے, لیکن فیٹ سولیبل کے لیے پانی کا انٹیک کا کوئی اس کا نہیں ہے, اس میں یہ آپ نے کوئی واش آؤٹ نہیں کرنی باڈی میں سے. تو وہ گیسٹرک ایشوز اگر کسی کو ہو رہے ہیں یا کوئی پرابلم کرتی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے. اچھا, اور اس کے اندر ایک ہی طرح کے وائٹامن مختلف کمپنیز کے ہوتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ اس کے اندر کیا چیز آپ کو لائک انگریڈینٹس اگر دیکھیں تو کیا دیکھ کے لیں آپ؟ دیکھیں اگر آپ نے پراپر ایک ملٹی وائٹامن لینا ہے تو اس کو دیکھ لیں, اس میں بی کمپلیکس بھی ہو, وائٹامن ڈی بھی ہو, تھوڑے سے منرلس بھی ہوں, ٹریس ایلیمنٹس بھی ہوں اس کے اندر, اور وائٹامن سی بھی ہو. وائٹامن اے میں ایک دم سے اوور دا کاؤنٹر کبھی بھی نہیں ایڈوائز کرتی, اسپیشلی فیمیلس. چلیں بہت شکریہ جی. ڈاکٹر ریج ہمارے ساتھ موجود تھیں اور جیسے بتا رہی تھیں کیونکہ اونٹر میں ہمارے پاس بہت سارے وائٹامنز اور سپلیمنٹس موجود ہوتے ہیں. آپ نے بھی دیکھا, ہم بھی جب کسی نارمل ڈرگ اسٹور میں جاتے ہیں تو وہاں پر بڑے آرام سے سامنے آپ کے سپلیمنٹس بھی رکھے ہوتے ہیں اور آپ بغیر کسی پرسکرپشن کے آپ کہتے ہیں جی مجھے یہ دیتے ہیں اور آپ کو مل بھی جاتی ہیں, لیکن نہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ کیا ہمیں اس کی ہماری باڈی کو اس کی ضرورت بھی ہے یا نہیں, اور کون سے ٹائم میں ہمیں اس کو لینا چاہیے. تو یہ ڈاکٹر سے پوچھنا چاہیے جیسے آج ہم نے ڈاکٹر صاحبہ سے پوچھا. بالکل جی, اور اب ہم لے لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد آپ کے پاس آئیں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج 4 تاریخ ہے, اگست کی 4 تاریخ, اور اس تاریخ کو کراچی سمیت پاکستان بھر میں پولیس شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یوم شہداء انتہائی عقیدت و احترام سے منایا جاتا ہے. اور اس دن کے حوالے سے ہمارے نمائندے نذیر شاہ نے ایک خصوصی رپورٹ تیار کی ہے ان افراد کے لیے جو چاہے کووڈ کا ٹائم ہو, چاہے وہ عید ہو, وہ ہماری رکھوالی کے لیے مساجد کے باہر سڑکوں پہ موجود فرنٹ لائن پہ ہوتے ہیں. بالکل, ایک رپورٹ دیکھیے. سندھ میں نہیں, پورے پنجاب میں, پورے پاکستان میں یہ سچویشن. اب آگے آپ دیکھیں گے اشفاق, کیونکہ محرم آنے والے ہیں, پہ محرم میں بھی سیکیورٹی کی صورتحال کو قابو میں رکھنے کے لیے ہم ایسے دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے جو پولیس کے اہلکار ہیں یہ طویل دورانیے کی جو ہیں یہ ڈیوٹیز بھی سر انجام دیتے ہیں. اور جب بھی ہم نے پاس میں بھی دیکھا ہے کہ ایسا کوئی بھی انفارچونیٹ ایونٹ ہو تو چیک پوسٹ پہ مین ہمیشہ ہمارے پولیس اہلکار سب سے زیادہ متاثر وہی ہوتے ہیں, سب سے زیادہ برا انہیں کہا جاتا ہے, سب سے زیادہ کرپٹ انہیں کہا جاتا ہے کہ جناب جتنا بھی سارا ملبہ ہے وہ پولیس فورس پہ ہی گرتا ہے کہ جناب پولیس نے یہ کر دیا, پولیس نے وہ کر دیا, کوئی ان کو کریڈٹ نہیں دیتا. 2000 سے لے کے 2001 سے لے کے اب تک اگر تقریباً 1000 کے قریب یعنی کہ 777 کا نمبر ہے کہ یہ لوگ اپنی جانوں کی قربانی دے چکے ہیں آپ لوگوں کی ہماری حفاظت کے لیے. اور کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے رسپانس ان کا ہوتا ہے. تو جناب آج اپنے شہداء کو یاد کرنے کا دن ہے اور اسی حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. ایس ایس پی ملیر عرفان بہادر صاحب اور ایس ایس پی ویسٹ سہیل عزیز تالپور ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. بہت شکریہ جی, آپ دونوں نے ہمارے لیے وقت نکالا ہمارے اس پروگرام کے لیے. تو آپ سے شروع کرتے ہیں, بتائیے گا کہ مطلب کتنا اچھا لگتا ہے جب اس دن کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, قربانیوں کو یاد کیا جاتا ہے, وہ بھی اس سچویشن میں جبکہ نارملی پولیس کو کرٹیسائز ہی کیا جاتا ہے. جی دیکھیں, یہ پولیس کے لیے انتہائی اہم دن ہے. خاص طور پہ یوم شہداء کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ہمارے لیے ایک پراؤڈ کا دن ہے, یہ ہمارے لیے ایک فخر کا دن ہے, یہ ہمارے لیے ایک تجدید عہد کا دن ہے اپنے ان شہداء سے, ان کی فیملی سے اور ان کے بچوں سے, اور جو عام عوام ہیں ان کے لیے بھی کہ ہم اپنی جانوں کا جو ہے وہ نذرانہ پیش کر رہے ہیں اپنے ملک کے امن و امان کو بحال کرنے کے لیے. آپ نے دیکھا ہوگا دہشت گردی کی لہر آئی پاکستان میں, مختلف جو ہے وہ آپ نے عرفان صاحب آپ تو زیادہ اچھے طریقے سے اس لیے بھی سمجھ سکتے ہیں, آپ کے تو خود والد نے جو ہے وہ شہادت پیش کی ہے, تو ایک بڑا آپ کے تو مجھے فیملی میں بھی چلا آ رہا ہے. تو جب آپ یہ بات کرتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک دن ہی کافی ہے, کیونکہ اگر دیکھا تو جہاں ہم تنقید کرتے ہیں تو وہاں پہ ہمارے ایسے پولیس اہلکار بھی ہیں جن کو تو میں کہتی ہوں ہر روز سلوٹ پیش کرنا چاہیے. ایک دن آپ کو لگتا ہے کافی ہے کیونکہ اور زیادہ سیلیبریٹ کرنا چاہیے تاکہ لوگوں میں ہو کہ جس سہائی کو دیکھتے ہیں تو ہم اتنے خوش ہوتے ہیں کہ جی دیکھیں کوئی خاتون آ کے پولیس افسر ایسا نام روشن کر رہی ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ مزید کام ہونا چاہیے اس پہ؟ بالکل, اس پہ مزید کام ہونا چاہیے. دیکھیں یہ امیج بلڈنگ, یہ یوم شہداء کا دن آج یہ ہماری پولیس کا امیج بلڈنگ کا دن ہے. یہ وہ قربانیاں ہیں جن کو عام طور پہ نہیں دکھایا جاتا, ان فیملیز کو نہیں دکھایا جاتا. میں تو اس فیملی میں سے ہوں, ہم نے سفر کیا ہے اور لمبا ایک وہ ہم نے ٹائم گزارا ہے اس میں سے, اور اسی طریقے سے باقی فیملیز بھی ہیں. اور ان تمام فیملیز کو بھی میں تو تقریباً تمام فیملیز سے ملتا ہوں, ہمارے آئی جی صاحب اور ہم باقی تمام بھی افسران تمام فیملیز سے ملتے ہیں. اور
ان کے گھروں پہ جاتے ہیں, آپ جائیں اور جا کے ان کی فیلنگز دیکھیں, آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنی بڑی قربانی انہوں نے دی ہے, اور ان کو بالکل اس بات پہ افسوس نہیں ہے, وہ خوش ہیں اس بات. ہائی لائٹ زیادہ کرنا چاہیے. سہیل آپ بتائیں کہ مطلب آسان ہے کہ جب پولیس اتنا کام کر رہی ہے, ظاہر ہے کہ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ جو پولیس کا نام بدنام کرتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ ویسے ہم دیکھتے ہیں محکمہ پولیس کام کر رہے ہیں کم ریسورسز کے باوجود, اور ایسے میں ان کے بارے میں برا جو امیج پھیلایا جاتا ہے, تو آپ لوگ اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ دیکھیں پولیس جو ہے نا وہ دوسری لا انفورسمنٹ ایجنسی سے ڈفرینٹ ہے, کیونکہ ہم سوسائٹی کے اندر ہی کام کرتے ہیں, آن گراؤنڈ کرتے ہیں, اور آخر میں دو پارٹیز میں سے ایک پارٹی کے خلاف تو پولیس نے ایکشن لینا ہی ہوتا ہے. اور اسپیشلی کہ آپ کی فیملیز بھی یہیں پہ اسی بالکل ڈیفینیٹلی, تو یہ کافی مشکل ہوتا ہے نیچے پولیس والوں کے لیے بھی. سوسائٹی میں سے ہی آپ نے ڈیسائیڈ کرنا تھا ہو از رائٹ اینڈ ہو از رانگ, لیکن اس کے باوجود بھی پولیس جو ہے اسپیشلی جیسے آپ نے کہا کہ لیڈی پولیس کو دیکھ کے اور آپ کو خوشی ہوتی ہے, میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ہماری پولیس میں جینٹس کے ساتھ ساتھ جو لیڈیز ہیں وہ بھی بہت آگے ہیں. ابھی آپ کو رپورٹنگ روم میں لیڈی آفیسرس ملیں گی, آپ کو ایس ایچ اوز لیڈیز ملیں گی, ایس ایس پیز ملیں گی, ایس ٹی پی اوز ملیں گی. تو پولیس جو ہے وہ اپنا کام بہت بہتر طریقے سے کتنی خوشی ہوتی ہے جب آپ جیسی خواتین کو دیکھتے ہیں, کیونکہ آپ لوگ تو دیکھیں کمیشن آفیسرس ہیں, آپ کے پاس اور بہت ساری چوائسیز ہوتی ہیں, لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی لڑکی اسپیسیفکلی, کیونکہ گھبراتے ہیں عمومی طور پہ ہم نے خواتین کو دیکھا, جب ہم ان سے بات کرتے ہیں جی اچھا جی آپ مقابلے کے امتحانات بھی دے رہے ہیں, تو بہت کم خواتین کہتی ہیں وہ ظاہر ہے جی ہم فارن پالیسی بارے میں جانا چاہتے ہیں, لیکن اس محکمے سے وابستہ ہونے کے لیے بڑی کم خواتین ہم دیکھتے ہیں وہ آگے آتی ہیں. تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہوگا, گھر والوں نے آپ کو کتنا سپورٹ کیا تھا؟ بہت زیادہ سپورٹ کیا, لیکن میں آپ کو تھوڑا سا بتانا چاہوں گی کہ ابھی کانسیپٹ چینج ہو گیا ہے. ابھی بہت ساری جو لڑکیاں ہیں وہ سی ایس ایس کے ایگزام دینے کے بعد پولیس اپنی فرسٹ چوائس رکھتے ہیں, اور ڈیفینیٹلی یہ ہمارا جو محکمہ ہے اس کی جو شان ہے وہ ہمارے شہداء ہی ہیں, شہداء کی فیملیز بھی ہیں. اور میں آپ کو بھی بتانا چاہوں گی کہ جب عید الاضحیٰ پہ سر بھی گئے تھے, میں بھی گئی تھی, ہم سارے آفیسرس گئے تھے شہیدوں کے گھر میں, تو ایک سر عجیب سی بات ہے کہ باپ بھی شہید ہے, اس کا بیٹا بھی شہید ہے, دوسرا بھائی بھی شہید ہے. یہ بھی ایک عجیب مطلب اس گھر کی عورتوں کی کا ایک امتحان ہوتا ہے کہ ماں جو ہے اپنا ہسبینڈ بھی کھو دیا, پھر بیٹا بھی کھو دیا. تو اس قسم کے کافی واقعات ہوتے ہیں, لیکن شہداء کی فیملیز اتنی بہادری سے اپنی زندگی گزارے ہوتے ہیں اور جتنے شان کے ساتھ, تو یہ بینگ سرونگ آفیسرس ہمارا فرض ہے اور ہم سے نبھا بھی رہے ہیں کہ ہم ہمیشہ عید پہ ان کو یاد کرتے ہیں, شہداء دن سیلیبریٹ کرتے ہیں. بڑے دنوں پہ ہی ان کو زیادہ یاد کیا جاتا ہے. پھر آپ لوگوں نے ان کے لیے فنڈ بنایا ہوا ہے, جیسے ہم باقی جگہوں پہ بھی دیکھتے ہیں, اگر ہم آدمی بھی دیکھیں تو جو شہداء کی فیملیز ان کی ٹیک کیئر کی جاتی ہے, تو وہ جو پولیس میں محکمے میں جو لوگ جاتے ہیں موسٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ تو ان کے مطلب کہ بہت تگڑے بیک گراؤنڈ سے بھی نہیں آ رہے ہوتے, تو کیسے خیال رکھا جاتا ہے؟ تو اس کا شہداء ڈفرینٹ ایک ہمارے یہاں جو ہے وہ پورا میکینزم ہے, ویلفیئر برانچ ہے. ویلفیئر برانچ میں ایک اسسٹنٹ انسپیکٹر جنرل ہیں, وہ اس برانچ کو جو ہے وہ لے کے چل رہے ہوتے ہیں, اور اس میں جو شہداء کا ایک پورا پیکج ہے, وہ پیکج جو ہے وہ ان کو فیزز میں جو ہے وہ دیا جاتا ہے, جس میں ان کا کمپنسیشن بھی ہے اماؤنٹ کی صورت میں, پلاٹ کی بھی صورت میں ہے, پلس ان کی بچوں کی ایجوکیشن اگر ان کو اسسٹنس ریکوائرڈ ہے, اور اگر وہ آنا چاہیں تو ان کے لیے وہ سیٹ ریزرو ہوتی ہے, وہ سیٹ ریزرو ہوتی ہے. اچھا عرفان صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آپ لوگ ظاہر ہے کہ محنت کر کے پڑھ لکھ کے پھر آپ کے پاس چوائسیز بھی تھیں کہ کہیں اور بھی جا سکتے تھے, لیکن اس شعبے کا چناؤ کیا, اور اس سینیریو میں کہ جب آپ دیکھ رہے تھے کہ ایک وقت ایسا تھا کہ شولڈر پروموشن سے بھی کئی لوگ آگے آ گئے تھے جو کہ ہو سکتا ہے ڈیزرو نہ کرتے ہوں, لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے کی وجہ سے وہ ساری چیزیں واپس گئیں, تو کتنا مشکل تھا یا آسان تھا آپ کے لیے اپنے والد کے فٹ اسٹیپ سے چلتے ہوئے اس شعبے کو چوز کرنا؟ دیکھیں یہ بڑا مشکل فیصلہ تھا میرے لیے بھی اور میری والدہ کے لیے بھی. اچھا, بڑا مشکل فیصلہ تھا. ظاہر ہے آپ کے سامنے آپ کے والد جو ہے وہ شہید ہوئے ہوں, اور اس پورے آپ کو پتہ ہے وہ 90s کا جو پورا ایرا گزرا ہے, اس میں کراچی جس دہشت گردی سے دو چار تھا, بہت مشکل تھا حالات. تو اس میں بس وہ الحمدللہ اللہ پاک نے ہمت دی, والدہ نے. تو آخر میں ڈیسائیڈنگ فیکٹر کیا تھا کہ والد صاحب یہ تھے چلو یہیں پہ چلتے ہیں, ان کے نقش قدم پہ؟ بالکل ان کے نقش قدم پہ چلیں گے, اور نقش قدم پہ چل کے انشاءاللہ ایک دن خود بھی جام شہادت. ایک ہوتا ہے کہ مشن کو اور آگے لے کے جانا, جو والد کا خواب تھا اس کو آگے لے کے جانا. اچھا ہم قربانیاں دیکھتے ہیں, ہم سب کچھ دیکھتے ہیں, اتنی لمبی آپ لوگوں کی ڈیوٹیز ہوتی ہیں, فرنٹ لائن آپ لوگ واریئرز بھی ہیں, فائٹرز ہیں, اور آپ آگے چلتے ہیں, اور آپ لوگوں کی وجہ سے پیچھے ہم محفوظ ہوتے ہیں. تو سہیل, لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ جب لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں تو ہاؤ ڈو یو فیل, مطلب پھر کیسی فیلنگ آتی ہے کہ بھائی ہم اتنی ایک طرف قربانیاں دے رہے ہیں, اوپر سے لوگوں کا اعتماد بحال نہیں ہو رہا, کیا کریں؟ دیکھیں جب بھی یہ سوال مجھ سے پوچھا گیا ہے تو میں یہی کہتی ہوں کہ ہماری جو ڈیمانڈ ہے فرام پبلک اینڈ فرام میڈیا ایز ویل, دیٹ از رسپیکٹ.
ہم جتنی بھی قربانیاں ہیں، جتنی سخت ڈیوٹیز ہیں، مطلب 12 سے 14 گھنٹے برج کے اوپر ایک سپاہی کھڑا ہوا ہے، بہت مشکل ہے. اسے بھوک بھی لگتی ہے، اسے واش روم بھی جانا ہوتا ہے، 100 مسئلے ہوتے ہیں. سردیوں میں بھی گرمیوں میں بھی ہمارے سپاہی کھڑے رہتے ہیں. اور اگر کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن بن جاتی ہے تو ڈی آئی جی ایس ایس پی کے لیول تک لوگ 24 گھنٹے گھر نہیں جاتے اور وہ بالکل اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے. لیکن سب چیزوں کے بدلے دا تھنگ دیٹ وی نیڈ از ریسپیکٹ. اچھا عزت جو ہے وہ عرفان صاحب ایک اور چیز بھی ہوتا تھا، ایک تاثر پایا جاتا تھا. آپ اس کی نفی کر سکتے ہیں کہ یہ جو لوور رینک کے آفیسرز ہوتے ہیں ان کے درمیان اور جو کمیشنڈ آفیسرز ہوتے ہیں ان کے درمیان ایک خلیج پائی جاتی ہے. اگر ایسا ہے تو اس کی نفی کے لیے آپ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ایسا نہ تاثر جائے اور ایسا وہ لوگ نہ سوچیں؟ دیکھیں ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ہر رینک میں اس کی جو ہے وہ اپنا ایک اس کا ٹینیور ہے، اس نے اس ٹینیور میں وہ ٹینیور اور اس کے ڈفرینٹ کورسز ہیں، اس نے وہ کرنے ہیں. اور ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ کمیشن آفیسر اور نان کمیشن آفیسرز کے اندر جو ہے وہ کوئی تناؤ ہے، کوئی اس طرح کی چیز ہے. وہ اس طرح کا تاثر بالکل غلط دیا جاتا ہے. محکمے میں اس قسم کی کوئی بھی چیز نہ ہے نہ برداشت کی. اچھا پولیس ریفارمس کے حوالے سے بتائے گا، کیونکہ بار بار یہ بات کی جاتی ہے کہ اگر ہمارے پولیس اہلکاروں کی تنخواہیں بڑھائیں گے، جو بار بار کرپشن کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، جو نچلی سطح سے جو موسٹلی جیسے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں، تو اس میں بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی آپ ان کی تنخواہیں اچھی کر دیں تاکہ ان کو ضرورت نہ پڑے. تو اس حوالے سے کچھ کام کیا جا رہا ہے کہ ہاں بھی ان کی تنخواہیں کریں، ساتھ میں چیک اینڈ بیلنس آف کورس از ویری امپورٹنٹ. بالکل ڈیفینیٹلی. آپ نے خود ہی کہہ دیا. دیکھیں میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ ابھی لاسٹ ایئر گورنمنٹ نے ایک ہر تھانے کو فنڈ جو ہے وہ پرووائڈ کیا. یہ تھانے کا ایک خاص فنڈ ہوگا. اس فنڈ کے آنے کے بعد سے آپ تھانے میں تبدیلی آپ کو نظر آنا شروع ہو گئی. پچھلے ایک سال میں کرپشن کی شکایتیں کم ہوئی ہیں. پچھلے ایک سال میں تھانے کی پرفارمنس اچھی ہوئی ہے، ایس ایچ او کی، اس کے اسٹاف کی، پیٹرولنگ آفیسرز کی. جب ان کو ایک آپ نے فنڈ دیا تو ڈیفینیٹلی ان کی جو پرفارمنس ہے وہ بہتر ہوئی ہے. اگر آپ یہ دیں گے، فنڈز دیں گے، مزید اس سال ہم نے مزید ڈیمانڈ کی، انشاءاللہ وہ ملے گا تو مزید پرفارمنس بہتر ہوگی. یہ پنجاب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی کام ہو رہا ہے پولیس کے اوپر، اور وہاں پر بھی ماڈل تھانے اور یہ بڑا اس کے اوپر فوکس رکھا گیا. ان کمپیریزن سندھ میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ ماڈل تھانے بنائے گئے لیکن وہ سلسلہ پھر رک گیا. اس کی وجوہات کیا آپ کو دکھائی دیتی ہیں؟ ماڈل تھانے دیکھیں موجود ہیں ہمارے یہاں. ہر تھانہ ایک ماڈل تھانہ ہے. ویسے ڈسٹرکس میں انہوں نے بنائے تھے ماڈل تھانے، ابھی بھی ہیں موجود، وہاں پہ کام چل رہا ہے. وہ ماڈل تھانے اس لیے بنائے تھے کہ یہ ہر علاقے میں خاص طور پہ جو سب سے افیکٹو تھانہ، جو سب سے افیکٹڈ تھانہ تھا، جہاں پہ کرائم زیادہ تھا، جہاں پہ اور ڈفرینٹ ایشوز زیادہ تھے، ان کو فوکس کر کے وہاں پہ ڈفرینٹ اس میں جو ہے وہ پوسٹ کیے گئے تھے لوگ. ان کو ریسورسز زیادہ دیے گئے تھے، ان کو فنڈ زیادہ دیے گئے تھے تاکہ یہاں کی پرفارمنس بہتر ہو. تو یہ یہاں پہ موجود ہے. پھر ڈفرینٹ آپ کو پتہ ہے اب ٹیکنالوجی کا دور ہے. ہمارے پاس ڈفرینٹ جو تھانے ہیں، خاص طور پہ جو ماڈل تھانے ہیں، ان میں جو کمانڈ کنٹرول روم آپ نے دیکھا ہوگا فیروز آباد تھانے کے اندر، لیاقت آباد سپر مارکیٹ تھانے کے اندر ایک وہ اسمال کمانڈ کنٹرول روم بنا ہے. ڈسٹرکٹ ایسٹ کے اندر یہ ویسے ہم نے ابھی اللہ نہ کرے تھانے جانے کا اتفاق خوف میں اتنا ہوتا ہے، لیکن عام بندہ جس کو کوئی نہ کوئی شکایت ہو، ہم بھی تھانے سے باہر گزر ہوتے تو اس کی سما ایک ٹیرر ڈے کا علیحدہ سے ہوتا ہے. تو بہت سارے لوگ جن کے وہ خواتین اسپیسیفکلی جو کہ اکیلی ہوتی ہیں، فیملی رن کر رہی ہوتی ہیں، کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو وہ جاتے ہوئے گھبراتی ہیں. وہ جاتی ہوئے اگر داد رسی ان کی نہ ہو، واٹ وے آؤٹ دے ہیو، وہ کیا کر سکتے ہیں؟ آلٹرنیٹو کیا ان کے پاس؟ کس طریقے سے وہ اپنی بات آگے پہنچا سکتی ہیں؟ دیکھیں اس میں ہم نے پولیس کی ایک ویب سائٹ بھی موجود ہے جس پہ آپ آن لائن کمپلین بھی کر سکتے ہیں. ہمارے ڈفرینٹ کمپلینٹ سینٹر ہر ڈسٹرکٹ میں کام کر رہے ہیں. ان کمپلینٹ سینٹرز کے اندر جا کے کمپلین کر سکتی ہیں. ان کمپلینٹ سینٹرز کے اندر ایک ایس پی موجود ہوتا ہے اور اپنے اسٹاف کے ساتھ موجود ہوتا ہے، جس میں لیڈیز اسٹاف بھی موجود ہوتی ہے. وہاں پہ جا کے بھی وہ کمپلین کر سکتی ہیں. پلس اب تو ظاہر ٹیکنالوجی کا دور ہے، وہ ایک فون اٹھائیں اور 15 پہ کال کریں اور 15 پہ کال کر کے اپنی کمپلین رجسٹر کرائیں اور آپ دیکھیں گے کہ اس 15 سہائی جیسی خواتین کو دیکھیں، لڑکیوں کو بھی ہوتا ہے کہ نہیں جی ہمارے یہاں پہ خواتین ہیں، خواتین ریپرزینٹ کر رہی ہیں پولیس کے محکمے میں بھی، تو ان کو تھوڑا بہت ہوتا ہے کہ ہم جا کے کسی سے بات کر سکتے ہیں. ٹریفک پولیس خواتین کو بھی ہم دیکھنے کے معاشرے سے کافی آگے. اینی میسج آج کے دن سہائی آپ اسپیسیفکلی لڑکیوں سے مخاطب ہو کے؟ دیکھیں لڑکیوں کے لیے میرا یہی میسج ہے. ایک تو آپ نے بات کی کہ جب تھانے سے گزرتے ہیں تو ٹیرر ہوتا ہے، اس کو آپ نہ محسوس کریں ٹیرر. آپ اس پر ضرور جائیں
اور ڈسٹرکٹ ویسٹ اور ملیل کے تھانے میں تو آپ ضرور جائیں. مطلب پولیس والے فرینڈس ہیں, یہ کانسیپٹ چینج کرنے کی ضرورت ہے. ہم بچوں سے پوچھتے ہیں, میرا بیٹا وہ مجھے کہتا ہے کہ گو اینڈ کل بیڈ پیپل, تو میں کہتا ہوں آئی ایم ناٹ دیئر ٹو کل بیڈ پیپل, آئی ول پٹ دیم ان جیل. تو یہ کانسیپٹ چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ پولیس والے فرینڈس ہیں لوگوں کے, دے آر دیئر ٹو ہیلپ پیپل, فیسیلیٹیٹ پیپل. تو یہ کانسیپٹ چینج ہونا چاہیے. بالکل, یہ ٹیرر ختم ہونا چاہیے لوگوں میں پولیس کا. اور عرفان صاحب, آپ کو کوئی مطلب کوئی ایسی چیز جو کہ ڈی مورلائز کرتی ہو یا سوسائٹی سے کوئی شکوہ یا شکایت آج شہداء کا دن ہے, آپ کرنا چاہیں کہ جی یہ چیز نہیں ہونی چاہیے؟ جو سوائی نے بات کی ہے نا, دیکھیں ون تھنگ, رسپیکٹ. آپ اپنی پولیس کو رسپیکٹ کریں. یہ آپ کو سرو کر رہے ہیں یہاں پہ, آپ کے ڈفرینٹ حالات میں آپ نے دیکھا ہے کراچی کے ڈفرینٹ حالات میں مشکل, جب دہشت گردی تھی, جب فسادات تھے کراچی کے اندر, یہی پولیس والے تھے, یہ اپنے گھروں سے نکلتے تھے اور آ کے آپ کی جان, مال اور عزت آبرو کی حفاظت کرتے. بہت شکریہ جی. ایس ایس پی ملیر عرفان بہادر صاحب اور ایس ایس پی ویسٹ سہائی عزیز تالپور صاحب ہمارے ساتھ یہاں پر موجود تھے, اینڈ وی آر سو پراؤڈ ٹو ہیو یو ہیئر. اور جب ہم عید کی نماز بھی بڑے آرام سے جا کے پڑھتے ہیں نا مسجد میں, اور جب نماز پڑھ کے باہر آ رہے ہوتے ہیں, ایک دوسرے سے گلے مل رہے ہوتے ہیں, تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو آگے جو چوکی بنی ہوتی جو کہ ہماری حفاظت کے لیے, وہاں پہ جو مامور پولیس افسران ہوتے ہیں جو اپنی عید کی نماز چھوڑ کے, اپنی عید کو چھوڑ کے, اپنے بچوں کو چھوڑ کے وہاں پر صرف اسے مامور ہوتے ہیں تاکہ آپ کا اور ہمارا خیال رکھ سکیں. آپ ان کے بارے میں سوچیے. تو سلام ہے ہماری ان تمام جو ناکوں والی بات بھی آپ نے ایگزیکٹلی صحیح کہا. اور آپ یہ دیکھیں, وہ آپ سے پوچھتے ہیں, آپ سے آپ کی آئی ڈی پوچھتے ہیں, آپ سے آپ کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ کہاں جا رہے ہیں, اور آپ ان کو پہلا سوال کرتے ہیں تمہیں پتہ ہے میں کون ہوں؟ او بھائی کون ہے آپ؟ آپ قانون کے سامنے تو دوسری بات یہ قانون کا احترام کرنا ہوگا. کوشش کریں آپ, کیونکہ جیسے سہائی بات کی تھی کہ ان کو رسپیکٹ چاہیے ہوتی, تو آپ بھی رسپیکٹفل رہیں, وہ بھی آپ سے رسپیکٹفل رہیں گے, اور ایک اچھا فرینڈلی ماحول آپ بھی کوشش کریں کہ استوار ہو سکے. خیر, ابھی آپ کو ایک عام دن خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق امان کہتی ہیں کہ پنجاب حکومت پولیس شہداء کے لواحقین کی بھرپور نگہداشت کر رہی ہے. شہداء کی فیملیز کو کسی صورت تنہا نہیں چھوڑیں گے. قوم پولیس شہداء کی عظیم قربانی کو کبھی فراموش نہیں کرے گی, اور پولیس کے شہداء قوم کے ماتھے کا جھومر ہیں. وطن اور قوم کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے حقیقی ہیرو ہیں. پولیس شہداء کی قربانی کے بدولت دھرتی میں امن کے دیے جل رہے ہیں. دہشت گردی کے ناصور کے خلاف پولیس کی لازوال قربانیوں پر سلام پیش کرتے ہیں. ویل ٹیک اے بریک ہے, بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں. جی, تو یہاں پر آپ کو ایک اہم خبر دیں کہ لاہور کی سیشن کورٹ نے شہزاد اکبر کی جانب سے صلح نامہ جمع کرانے پر ایم پی اے نذیر چوہان کی درخواست ضمانت اب منظور کر لی ہے, اور عدالت نے نذیر چوہان کو 1 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کرانے کا حکم دے دیا ہے. بالکل جی. ساتھ میں عدالت نے شہزاد اکبر کے نمائندہ کی صلح نامہ کی تصدیق کے بعد نذیر چوہان کی ضمانت منظور کی. آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ لاہور کی سیشن عدالت نے شہزاد اکبر کی جانب سے صلح نامہ جمع کرانے پر ایم پی اے نذیر چوہان جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں, ان کی درخواست منظور کر لی ہے, اور عدالت نے نذیر چوہان کو 1 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کرانے کا حکم دیا ہے. جی, تو بیٹیوں کی شادی اور والدین کی ذمہ داریوں میں سب اہم ذمہ داری ہے جس کی ادائیگی کے لیے ہر والدین اپنی حیثیت کے مطابق زمین آسمان ایک کر دیتے ہیں, اور اس ذمہ داری کی ادائیگی کے دوران اکثر والدین لڑکے اور اس کے خاندان سے متعلق سمہاؤ جانچ پڑتال کرتے ہیں, لیکن جو اس اہم فریضے کو نظر انداز کر دیتے ہیں انہیں کافی زیادہ پریشانی کا سامنا ہوتا ہے. کچھ لوگوں کو بس ہوتا ہے کہ جی اچھا رشتہ آیا ہے, ایسا نہ ہو کہ ہم اس کی جانچ پڑتال کرنے کی کوشش کریں اور ان کو پتہ چل جائے اور ان سے روٹ کے نہ چلے جائیں, تو اتنی اچھی اپرچونٹی آئی ہے, ہم اس کو کیوں گنوائیں, تو جانچ پڑتال ہی نہیں کرتے. تو جناب ساہیوال میں ایسا ہی ہوا, اور وہاں پر ایک سفید پوش خاندانوں میں شادیاں کر کے انہیں لوٹنے والا بندہ بن گیا ہے, جو کہ 15 سے زائد جس نے شادیاں کی ہیں, اور اس کے بعد ان کا جو مال و دولت تھا, ان کے زیورات تھا, ان کو لوٹنے کا اس کا ایک کاروبار تھا. تو یہ 15ویں بیوی کی شکایت پر اس شخص کو گرفتار کیا گیا ہے. بالکل جی, اور اسی والے سے بات کریں گے. ڈی پی او ساہیوال کاشف اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کاشف صاحب, یہ بڑا سکیم تھا جو کہ ہم نے دیکھا کہ اسپیسیفکلی ساہیوال میں ہو رہا تھا کہ ایک شخص شادیوں پہ شادیاں کرتا چلا جا رہا تھا, اس کے بعد ان کا زیور لے کے بھی فرار ہوتا جا رہا تھا. تو کیسے پکڑا گیا اور اتنی تاخیر کیوں ہوئی؟ پہلے کوئی شکایت نہیں ملی تھی؟ پورا ود ان دی فیملی ہے. اس ملزم فیصل کی والدہ, اس کی بہن, اس کی پہلی بیوی, ان سے جو ہونے والی اولاد, اس کے بہنوئی, وہ ایسا محسوس ہو رہا ہے ابتدائی تفتیش میں کہ سب لوگ اس منظم گینگ کا حصہ ہیں, جو کہ پہلے کسی بھی شریف فیملی کو دیکھتے تھے جن کو اپنی بچی کی شادی کی جلدی ہو,
ان کو اپنے بارے میں غلط معلومات بتا کے کہ یہ کسی کمپنی میں بہت اچھی ملازمت کرتا ہے اور ان کی بہت اچھی ایک کمپنی ہے، اس بیسس پہ یہ ان سے رشتہ لے لیتے تھے اور تھوڑے دنوں بعد ہی اپنا کچھ نقصان ظاہر کر کے اپنا ان سے رقم ادھار مانگ کے اور شادی کے زیورات بیچ کے یہ سب گروہ اپنا گھر بار چھوڑ کے رفو چکر ہو جاتے تھے۔ اس میں ہمارے پاس ملتان، لاہور، شیخوپورہ، راولپنڈی میں متعدد ایسی اس کی شادیوں کا انکشاف ہوا ہے جس میں انہوں نے ان سب فیملی نے اس سے رقم لینے کے بعد یہ اس فیملی کو چھوڑ دی اور رفو چکر ہو گئے، اور چونکہ یہ لوگ پنجاب سے باہر شفٹ ہو گئے تھے اور اس لیے بہت عرصے تک قانون کی گرفت میں نہیں آ سکے، لیکن اب جو ساہیوال پولیس نے بڑی محنت سے ان کو ٹریس کیا اور انشاءاللہ ان ملزمان کو رفع کردار تک پہنچایا۔ اچھا، فردر کیا انویسٹیگیشن میں چیزیں سامنے آئی ہیں؟ دیگر شہروں میں آپ نے تذکرہ کیا کہ وہاں پر بھی شادیاں کی ہیں، تو وہاں پر بھی ان کے گروہ کے ارکان موجود ہیں اور ان کی گرفتاری کے لیے پھر کیا کیا جا رہا ہے؟ ابھی ابتدائی تفتیش جاری ہے اور جیسے جیسے یہ تفتیش کا سلسلہ کار آگے بڑھے گا، اس میں جو لوگ بھی اس کے ساتھ اس گینگ کا حصہ ہوں گے، جن لوگوں نے بھی انہیں سپورٹ یا مدد فراہم کی ہوگی، انشاءاللہ ہم سب لوگوں کو قانونی گرفت میں لے کے آئیں گے۔ صحیح، بہت شکریہ جی۔ کاشف اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈی پی او ساہیوال۔ لیکن اشفاق، ایک چیز کا پتہ چلتا ہے کہ یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ جہاں پر اتنی شادیاں کی ہیں، ہم تو ابھی ایک ہی شخص کی تصویر دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ پورا گروہ تھا جو کام کرتا ہے۔ آف کورس مطلب گروہ میں ایک امی بنتی ہوں گی، ایک بہن بنتی ہوں گی، ایک ابو بھی ساتھ میں کرائے کے لے کے جاتے ہوں گے، اور اس کے بعد تمام تر شادی میں لوگ بھی آتے ہوں گے، جس کے بعد پھر آف کورس کوئی لوگ دے کے اگلا بندہ اپنی بچی کو زیورات وغیرہ بھی دیتا ہے، پھر وہ زیورات لے کے بھاگ جاتے تھے۔ اب ہو سکتا ہے یہ ایک شخص ہے جو شادیاں کرے، ہو سکتا ہے اس گروہ میں اور بہت سارے لوگ ہیں جو شادیاں کرتے ہیں۔ بالکل، ظاہر ہے گروہ ہے تو اس میں ایک شخص تو انوالو نہیں ہو سکتا، بہت سارے لوگ ہیں اور اس کا دائرہ دیگر شہروں تک بھی پھیلا ہوا ہے، تو کس طریقے سے کام کرتے تھے۔ آبویسلی ایک بندہ جب کسی کی تحقیق کر رہا ہوتا ہے، کسی کے بارے میں پتہ چلا رہا ہوتا ہے، تو وہ یہی جاننا چاہتا ہے کہ اس کی فیملی میں کتنے لوگ ہیں۔ تو اگر آپ کسی کو دکھانا چاہیں کہ جی فلانا ماموں، چاچا، تایا، سارے، کسی کو کیا پتا ہے کہ اس گروہ میں جناب اتنا سسٹمیٹکلی کام کر رہے تھے اور پورا ایک نیٹ ورک موجود ہے ان کا۔ بالکل آپ صحیح بات کہہ رہے ہیں۔ خیر جی، آگے بڑھتے ہیں، اور ذرا آگے بڑھتے ہوئے وہ لوگ جو کہ ڈرائیو کرتے ہیں، میں اور اشفاق ہم دونوں ڈرائیو کرتے ہیں، تو اکثر جگہوں پہ نا ہمیں پارکنگ کا بہت زیادہ ایشو ہوتا ہے۔ پیرالل پارکنگ بڑی مشکل ہوتی ہے۔ ہاں، مطلب ہاں وہ لوگ جو کہ زیادہ اچھے ماہر نہیں ہوتے ان کے لیے پیرالل پارکنگ از ایشو، تبھی ڈرائیونگ ٹیسٹ کے جب جاتے ہیں وہ آپ سے پیرالل پارکنگ کرواتے کہ کر سکتے کہ نہیں کر سکتے۔ اچھا، یہ کام نا اس وقت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے جب ڈرائیور یا تو ناڑی ہو یا پھر بہت زیادہ گھبرایا ہو نا کہ کسی کی گاڑی لگ نہ جائے۔ تو یہ فوٹیج میں جناب آپ دیکھ سکتے ہیں، اس حوالے سے خاتون ڈرائیور نے کافی وقت لگا دیا۔ کتنی اسپیس ہے، مطلب یہ 2 گاڑیوں کی اسپیس ہے اور یہ محتاط نہیں ہے۔ سیدھا آپ اشفاق دیکھیں، ایگزیکٹلی آرام سے یہاں چیز جناب رائٹ کا کٹ دے کے آپ نکال کے اس کے بعد آپ بڑے آرام سے لے کر آ سکتے ہیں۔ جو پہلے جو کام اب کر رہی ہیں یہ پہلے کرنا چاہیے تھا کہ آپ آگے جاتی پھر اس کے بعد ریورس کر کے لا کے اس کو لگا دیں۔ میں کہتی لے کے گئی نا، یہاں سے آپ سیدھا پوری گاڑی رائٹ میں لے کے آگے چلی جائیں اور بڑے آرام سے پیچھے لینے۔ اچھا مجھے لگتا ہے لگا دیں گی۔ اچھا، یہ پانی نہیں لگ گئی۔ اندازہ کیجئے کہ آپ سوچیں کہ کسی آفس سے کسی گھر سے جو لوگ ہیں جن کی آگے پیچھے گاڑیوں، تو ان کی تو کلیجہ حلق میں آگے ہوگا کہ یہ ہو کیا رہا ہے، ٹھوک دیں گے۔ اچھا، پھر انہیں معائنہ کیا نکل کے۔ ویسے اشفاق آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ پتہ یہ حرکتیں ظاہر تب کب ہوتی ہیں، آپ کب ذرا محتاط ڈرائیو کر رہے ہیں، چاہے وہ خواتین ہو یا پھر مرد ہو۔ جب یہ گاڑی آپ کے ابو نے آپ کو لے کے دی ہو نا، یہ اچھا جی فوٹیج مجھے لگ رہا ہے کہ ساؤتھ ایشین کسی کنٹری کی کوئی خاتون نے شلوار قمیض پہنی ہے، بالکل مجھے لگتا ہے ہو سکتا ہے۔ ہاں جی، تو ہوتا یہ کہ جب آپ نے اپنے ابا کی گاڑی لے کے نکلے ہوتے ہیں نا، تو آپ زیادہ محتاط ہو کے چلا رہے ہوتے ہیں اپنی گاڑی میں، آپ کو سمو اتنی ٹینشن نہیں ہوتی۔ یہ میں نے اپنے کالج لائف میں کافی ایکسپیرینس کیا، یہ مسئلے تب زیادہ ہوتے تھے۔ تو جناب آپ دیکھیں بڑی انہوں نے کوششیں کی، آگے پیچھے پھر اتر کے بھی دیکھا کہ یہ جگہ کتنی مختصر سی ہے۔ اچھا، شروع میں جب ہم ڈرائیونگ سیکھ رہے ہوتے ہیں تو ایسا ہوتا ہے مدیہ کہ آپ کافی محتاط بھی ہوتے ہیں، کافی پریشان بھی ہوتے ہیں کہ یا اللہ گاڑی نہ لگ جائے، اور پھر آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آپ کے سامنے گاڑی کون سی جا رہی ہے۔ کوئی مہنگی گاڑی جا رہی ہوتی ہے تو آپ کی جان جا رہی ہوتی ہے کہ چلو یہ تو مہنگی ہے، پیچھے کوئی سستی وستی ہو تو خیر ہے، اسی میں آپ ہو سکتا ہے ریس پہ پہنچے کہ اسی مہنگی گاڑی کے اندر جا کے نہ بچے۔ لیکن اٹ واز ٹھیک ہے، شی ٹک ہر ٹائم، لیکن اچھا ہوا، کوئی بات نہیں ہے، آرام سے پارکنگ تو صحیح کرے نا، بغیر کسی گاڑی کو مارے بغیر۔ آگے جا کے ان کو پریکٹس ہو جائے گی تو ابھی ان کو ناڑی کیا کہنا، یہ بالکل میرے خیال سے ان کو گاڑی کے آگے نا وہ جو لرننگ والا ایل ہوتا ہے نا وہ لکھوا لینا چاہیے۔ جی بالکل لگا لینا چاہیے تاکہ اس کو دوسروں کو بھی میسج چلا جائے کہ ان کا سامنا کس سے ہے۔ اشفاق ویسے واقعی جب آپ ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں اور آگے کوئی نہ کوئی ایسی گاڑی آ جائے نا ایل کے ساتھ، اور ہوتا ہے کہ اللہ بھی ہماری گاڑی نہ ٹھوک دے۔ خیر جی، یہاں پر وقت ہو گیا آپ سے اجازت لینے کا، اپنا خیال رکھیے گا، شاد رہیے، آباد رہیے، اور کورونا سے کوسوں دور رہیے۔ اللہ حافظ۔
अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिक़ा खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज़ वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज़ इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज़ पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।